अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ हम सूरत राद से शुरू करेंगे जो कि 13th पारा है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलिफ लाम मीम रा, तिल्का आयातुल किताब वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक़्क़ु वलाकिन्न अक्सरन नासि ला युमिनून। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम रा, ये किताब इलाही की आयत है और जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया है वो ऐन हक है, मगर तुम्हारी कौम के अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। अलिफ लाम मीम रा जैसे कि हम जानते हैं कि हरूफ मुक़त्तआत में से है और इसके माना अल्लाह सुब्हानहू तआला के अलावा किसी के इल्म में नहीं है। और उसके बाद ये कि ये अल्लाह ताला की जो किताब है उसकी आयत है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन दहानी करवाई जा रही है कि आपके पास यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कुछ आया है वो हक के साथ है और बिल्कुल सच है। अगर ये लोग नहीं मानते तो कसूर इन लोगों का है कि जो नहीं मान, आप डाउटफुल ना हो, यानी कि आप शक का शिकार ना हो, आप पूरा यकीन रखें और आपके आपके पहुंचाने में कोई कमी नहीं है। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा, अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात वो ज़ात है जिसने आसमानों को ऐसे सहारों के बगैर कायम किया जो तुमको नजर नहीं आते। जो तुमको नजर आते हैं कि ऐसे आसमान को ऐसे बुलंद किया बगैर सतूनों को जिन्हें तुम देखते हो, यानी वो आसमान जिनको तुम देखते हो वो बगैर सतूनों के हैं। फिर वो अर्श पर मुस्तवी हुआ और उसने आफताब और महताब को एक कानून का पाबंद बनाया। इस सारे निजाम की एक हर चीज एक वक्त मुकर्रर तक के लिए चल रही है और अल्लाह ही इस सारे काम की तदबीर फरमा रहा है। और इस सब की क्या वजह है? वो निशानियां खोल खोल कर बयान करता है शायद कि तुम अपने रब की मुलाकात का यकीन करो। ये सारी निशानियां जो हमारे आस पास बिखरी हुई हैं ये किस चीज के लिए हैं? हमारी यकीन को पुख्ता करने के लिए है। एक छोटा सा भी सेटअप हम चला रहे होते हैं, एक घर चला रहे हैं या एक ऑफिस चला रहे हैं या एक बिजनेस रन कर रहे हैं, तो उसमें भी हमें मैनेजमेंट की जरूरत होती है। उसके बगैर हम वो नहीं रन कर सकते। उसकी पूरी जो है हायरार्की होती है, उसके पूरा ऊपर से नीचे के सारे जो मैनेजमेंट जो मैनेजर से लेकर नीचे तक जितने के भी लोग होते हैं वो सारे हायर्ड होते हैं, पर्टिकुलर पोस्ट के लिए होते हैं और उनका पर्टिकुलर पर्पस होता है जिसको वो लेके सर्व करते हैं। और कोई भी अगर बीच में से पोस्ट खाली हो जाती है तो फौरन उसको क्या करते हैं, उधर रिहायरिंग इसलिए होती है ताकि निज़ाम ठीक से चलता रहे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला की इतनी बड़ी कायनात है और उसमें अगर इंसान ये गौर फिक्र करे कि बगैर किसी के चलाए ये सब कैसे चल सकता है, बगैर किसी की ओनरशिप के ये कैसे चल सकता है, तो ये सारी तदबीर कौन कर रहा है? अल्लाह सुब्हाना ताला कर रहा है। और वही है जिसने ये जमीन फैला रखी है, उसमें पहाड़ के खूंटे गाड़ रखे हैं और दरिया बहा दिए हैं। उसी ने हर तरह के फलों के जोड़े पैदा किए और वही दिन पर रात तारी करता है। इन सारी चीजों में बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। तो फिर गौर व फिक्र की दावत दी जा रही है और इस सूरह में कई जगह पे गौर व फिक्र की दावत दी जा रही है। ये अल्लाह सुब्हान ताला ने बहुत सारी निशानियां अपनी इस सूरह में बताई हैं ताकि हमारी अकल के दरवाजे को अल्लाह ताला खटखटाए और हम अपनी अकल से सोचें कि किस तरह मुमकिन है कि ये सारी चीजें जो हो रही हैं किस तरह से हो रही हैं। खुद से खुद तो नहीं हो रही ना, जाहिर है।
اور دیکھو زمین میں الگ الگ خطے پائے جاتے ہیں جو ایک دوسرے سے ملے جلے بھی ہیں، انگور کے باغ ہیں، کھیتیاں ہیں، کھجور کے درخت ہیں، جن میں کچھ اکہرے ہیں اور کچھ دوہرے، سب کو ایک ہی پانی سیراب کرتا ہے، مگر مزے میں ہم کسی کو بہتر بناتے ہیں اور کسی کو کمتر۔ ان سب چیزوں میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اب اگر تمہیں تعجب کرنا ہے تو تعجب کے قابل لوگوں کا یہ قول ہے کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا ہے۔ کیا یہ وہ لوگ ہیں جن کی گردنوں میں توق پڑے ہوئے ہیں؟ یہ جہنمی ہے اور یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ جو رب کا کفر کرے گا تو پھر اس کا انجام بھی جہنم ہے۔ یہ لوگ بھلائی سے پہلے برائی کے لیے جلدی مچا رہے ہیں، حالانکہ ان سے پہلے اللہ تعالیٰ جو لوگ اس روش پر چلے ہیں ان پر اللہ کے عذاب کی عبرت ناک مثالیں گزر چکی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود ان کے ساتھ چشم پوشی سے کام لیتا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ تیرا رب سخت سزا دینے والا ہے، لشدید العقاب۔ تو اب اوپر سے عقل کی دعوت دی جا رہی ہے نا، غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے۔ تو جو غور و فکر کرنے والا ہوتا ہے کیسے ممکن ہے کہ وہ عقل استعمال کرے، یا اس کے پیچھے وہ قومیں گزر چکی ہوں جن پہ عبرت آ چکی ہے، اور اس کے باوجود بھی ام، وہ عقل سے کام نہ لے اور اپنے اعمال کو درست نہ کرے۔ وہ لوگ جنہوں نے تمہاری بات ماننے سے انکار کر دیا ہے کہتے ہیں، اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ تم تو محض خبردار کر دینے والے ہو، اور ہر قوم کے لیے ایک رہنما ہے۔ تو یہ تو نشانیوں کا مطالبہ کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ بتایا کہ آپ کون ہے؟ آپ ایک رہنما ہے، آپ گائیڈ کرنے والے ہیں، آپ راہ دکھانے والے ہیں، لیکن آپ جو ہے وہ زبردستی کسی کو مطلب ان کی منمانی پسند کے ساتھ، یا مطلب وہ چاہیں کہ بھی کوئی نشانی ہو، کوئی ایسا معجزہ ہو، کوئی خاص ایسا کرتب ہو تو ہی ہم مانیں گے، تو ان کی باتوں پہ نہیں چلیں گے۔ جو کام نبی کے کرنے کا ہے بس وہی کام وہ کریں گے۔ اللہ يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد۔ اللہ ایک ایک حاملہ کے پیٹ سے واقف ہے، یعنی صرف انسان نہیں، تمام جاندار جو بھی ہیں کائنات میں، جتنے بھی جاندار موجود ہیں، کیڑے مکوڑے، یہ جو چرند پرند ہیں، ساری جو بھی مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، جو کچھ اس میں بنتا ہے اسے بھی وہ جانتا ہے، اور جو کچھ اس میں کمی بیشی ہوتی ہے اس سے بھی وہ باخبر ہے۔ ہر چیز کے لیے اس کے ہاں ایک مقدار مقرر ہے۔ عالم الغیب والشہادہ، وہ پوشیدہ اور ظاہر ہر چیز کا عالم ہے، وہ بزرگ اور ہر حال میں بالا تر رہنے والا ہے۔ سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار۔ تم میں سے کوئی شخص خواہ زور سے بات کرے یا آہستہ، اور کوئی رات کی تاریکی میں چھپا ہوا ہو یا دن کی روشنی میں چل رہا ہو، اس کے لیے سب یکساں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کوئی حاجت نہیں ہے کہ ان سے اونچی آواز سے بات کی جائے، یا اگر ہم سرگوشی کریں تو ہم یہ سمجھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سن نہیں رہا، یا نعوذ باللہ ہم اندھیرے میں کوئی کام کریں تو ہم یہ جانیں کہ اللہ تعالیٰ تو نہیں دیکھ رہا، اللہ تعالیٰ کو کیا پتا جو بھی ہم کر رہے ہیں، یا ہم اتنی خاموشی سے کوئی کام کر رہے ہوں کہ خود ہم اس سے بھی واقف نہ ہوں کہ ابھی تو گھوپ اندھیرا ہے اور اس وقت تو میرا کچھ بھی کر لوں تو کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ عموماً دیکھیں نا، چوریاں ڈاکے کس وقت ہوتے ہیں؟ رات کے اندھیرے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں گے اور وہ پکڑے نہیں جائیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر بات سے واقف ہے، اور یہ ساری جو محتاجی ہے وہ انسانوں کے لیے ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے پاک ہے۔ ہر شخص کے آگے اور پیچھے اس کے مقرر کیے ہوئے نگران لگے ہوئے ہیں جو اللہ کے حکم سے دیکھ بھال کر رہے ہیں، یعنی جو ہمارے جو آگے پیچھے فرشتے ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر ہے، یعنی کتنے فرشتے ہیں اور کیا ان کی تعداد ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، لیکن ہر انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نگران فرشتے لگائے ہوئے ہیں۔
حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے اوصاف کو نہیں بدل دیتی. یعنی ان تمام انتظامات کے باوجود تکلیف کیوں آتی ہے؟ کیونکہ انسان جو ہے وہ اپنے حالات کو خود بدلنے کی کوشش نہیں کرتا، اپنے اعمال کو درست کرنے کی کوشش نہیں کرتا، اپنے اخلاق کو درست کرنے کی کوشش نہیں کرتا. اور جب اللہ کسی قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے تو پھر وہ کسی کے ٹالے نہیں ٹل سکتی، نہ اللہ کے مقابلے میں ایسی قوم کا کوئی حامی و مددگار ہو سکتا ہے. وہی اللہ ہے جو تمہارے سامنے بجلیاں چمکاتا ہے، جنہیں دیکھ کر تمہیں اندیشے بھی لاحق ہوتے ہیں اور امیدیں بھی بنتی ہیں. وہی ہے جو پانی سے لدے بادل اٹھاتا ہے. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ. بادلوں کی گرج اس کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرتی ہے، اور فرشتے اس کی ہیبت سے لرزتے ہوئے اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. تو جو فرشتے ہیں جو کوئی گناہ نہیں کرتے، وہ بھی کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. اور آ، اللہ سے ڈرتے ہیں وہ نا، اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں اور اس کی تسبیح بیان کرتا ہے. تو جس شخص کے دل میں بھی ایمان کی سچائی موجود ہوگی، اور وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کو پہچانے گا، اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا اور اللہ کی تسبیح بیان کرے گا. خاص طور سے اس سے کوئی غلط کام ہو جائے یا کوئی غلط افعال ایسے ہو جائیں یا کوئی خیال غلط گزر جائے. اللہ تعالیٰ کا وہ یرسل الصواعق، وہ کڑکتی ہوئی بجلیوں کو بھیجتا ہے اور انہیں جس پر چاہتا ہے عین اس حال میں گرا دیتا ہے جبکہ لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں. فی الواقع اس کی چال بڑی زبردست ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے، جس وقت جس کے لیے مناسب سمجھتا ہے، ان بجلیوں کو گرا دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. ایک واقعہ اس سلسلے میں ہمیں ملتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو مشرکین کے سرداروں میں سے ایک سردار کے پاس بھیجا کہ اللہ کی طرف اس کو جا کر دعوت دو. تو مشرک نے کہا کہ جس کی طرف سے آپ مجھ کو دعوت دیتے ہیں وہ سونے کا بنا ہوا ہے یا چاندی کا؟ وہ سفیر جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا وہ واپس آ گیا اور کہا کہ وہ شخص مجھ کو ایسا کہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور دوبارہ جاؤ، واپس جاؤ. جب وہ واپس گیا تو اس نے پھر وہی بات کی کہ اچھا، جس کی عبادت کے لیے تم مجھے کہتے ہو وہ سونے کا بنا ہے یا چاندی کا؟ پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوبارہ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ویسے ہی کہا. تو اتنی دیر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان سے بجلی کا کڑکا بھیجا اور اس شخص کو جو اللہ کے بارے میں باتیں بنا رہا تھا اس کو ہلاک کر دیا. اور وہ سفیر راستے میں تھا اور نہیں جانتا تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹے گا تو اس کا کیا حال ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً اللہ نے تیرے جانے کے بعد اس شخص کو ہلاک کر دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس واقعے کے بعد یہ آیت اتاری اور اس کا یہ شان نزول ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو بیان کر کے یہ آیت پڑھی. لہو دعوت الحق، اسی کے لیے ہے پکارنا سچا. والذین یدعون من دونه لا يستجیبون لهم بشیء الا كباسط کفیہ الى الماء لیبلغ فاہ وما هو ببالغه وما دعاء الکافرین الا فی ضلال. اس کا پکارنا برحق ہے، رہی دوسری ہستیاں جنہیں اس کو چھوڑ کر یہ لوگ پکارتے ہیں وہ ان کی دعاؤں کا کوئی جواب نہیں دے سکتی. انہیں پکارنا ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص پانی کی طرف ہاتھ پھیلا کر اس سے درخواست کرے کہ تو میرے تک پہنچ جا، حالانکہ پانی اس تک پہنچنے والا نہیں. تو عمومی طور پہ کیا ہوتا ہے کہ جب ہمیں شدید پیاس لگی ہو یا پانی کی حاجت ہو تو ہم جہاں بیٹھے ہوتے ہیں وہیں سے ہم گلاس کو آرڈر نہیں دیتے کہ آؤ گلاس میرے منہ میں پانی پڑ جائے، بلکہ ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے خود ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. خود جاتے ہیں اور پھر پانی اٹھاتے ہیں اور پانی کو اپنے منہ میں ڈالتے ہیں. تو جس طرح پانی خود سے خود کسی، چاہے آپ کو جتنی بھی شدید طلب ہو، پیاس لگی ہو، پانی خود بخود اڑ کے تو ہمارے پاس نہیں آئے گا نا.
تو اسی طریقے سے یہ جو شرک کرنے والے ہیں، یہ چاہے کوئی بھی اچھا کام کر لیں یا کچھ بھی کر لیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو کامیاب نہیں کرے گا، کیونکہ یہ تو اللہ کو نہیں مانتے۔ بس اسی طرح کافروں کی دعائیں کچھ نہیں ہے مگر ایک تیرے بے ہدف، جیسے کافروں کا پکارنا ہے اللہ تعالیٰ کو، وہ اس طرح سے ہے۔ اور اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں، خوشی سے یا ناخوشی سے، اور ان کے سائے بھی صبح و شام تسبیح کرتے ہیں۔ قل کہہ دیجئے، من رب السماوات والارض، قل اللہ، کہہ دیجئے کون ہے رب آسمانوں کا اور زمین کا، کہہ دیجئے اللہ۔ قل کہیے، کیا پھر تم نے بنائے ہوئے ہیں اللہ کے سوا ایسے کارساز کہ نہیں وہ اختیار رکھتے اپنے نفسوں کے لیے نفع کا اور نہ نقصان کا؟ کہہ دیجئے، کیا برابر ہوتا ہے اندھا اور دیکھنے والا؟ یا کیا برابر ہو سکتے ہیں اندھیرے اور روشنی؟ کیا انہوں نے بنائے ہیں اللہ کے ہاں ایسے شریک کہ انہوں نے پیدا کیا اس اللہ کے پیدا کرنے والے کی مانند؟ لہذا مشتبہ ہو گئی پیدائش ان پر۔ کہہ دیجئے اللہ ہی پیدا کرنے والا ہے ہر چیز کا، اور وہی یکتا ہے، نہایت غالب، نہایت غالب ہے۔ تو اب کائنات پہ اگر غور و فکر کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہوگی، ورنہ کیا ہے، روشنی اور تاریکی یکساں نہیں ہو سکتی، کہ جب کائنات پہ غور و فکر کریں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے علم کو استعمال کریں، تو پھر جہالت والی بات تو نہیں کر سکتے نا۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم شرک کریں گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو ہمیں سچ اور جھوٹ خلط ملط سا نظر آئے گا، ہم اس کے درمیان فرق نہیں کر سکیں گے۔ اس اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی تو بہہ پڑی اس سے وادیاں، اور اپنے اندازے کے ساتھ پھر اٹھا لیا سیلاب نے جھاگ ابھرا ہوا۔ اور ان چیزوں میں بھی کہ یہ جو وہ تپاتے ہیں انہیں آگ میں بنانے کے لیے زیور یا سامان، جھاگ ہے، اس یعنی آب روا کے جھاگ کے معنی۔ اسی طرح مثال بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ حق اور باطل کی، بس لیکن جو جھاگ ہے تو وہ چلا جاتا ہے خشک ہو کر، اور لیکن جو چیز نفع دیتی ہے لوگوں کو تو وہ ٹھہرتی ہے زمین میں، اسی طرح بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ مثال ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حق کی پہچان تو ہمارے اندر رکھ دی ہے، ہمیں فطرتاً حق کی پہچان ہے، تو جب جب بھی حق سامنے آتا ہے تو انسان کے دل میں وہ جم جاتا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کو آرام سے اگنور کر سکے۔ تو قرآن سب کے لیے ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اس سے فائدہ اٹھانے کو کہا ہے، صحیح۔ اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جھاگ کا کیا معاملہ ہے کہ آ، کسی بھی چیز پہ جب جھاگ آ جاتا ہے تو وہ وقتی ہوتا ہے، یا تو ہم اس کو ہاتھ سے خود ہی الگ کر دیتے ہیں یا پھر وہ کچھ عرصے کے بعد بیٹھ جاتا ہے۔ اسی طرح مومن کی زندگی میں جب کچھ مشکلات آتی ہیں تو وہ جو اس کا قرآن کے ذریعے سے علم حاصل کیا ہوتا ہے اس کی وجہ سے اس کے عمل میں پختگی آتی ہے، لیکن جو قرآن سے استفادہ نہیں لیتا تو وہ گویا جھاگ کی مانند اس کے پاس علم ہوتا ہے، اور وہ آزمائش یا وہ جو مشکل ہے وہ اس کو دین سے اور دور لے جاتی ہے، اور وہ اس پہ جم نہیں پاتا۔ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنے رب کا حکم قبول کیا بھلائی ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے نہیں قبول کیا آ، اس کا حکم، تو اگر بے شک ان کے لیے ہو جو کچھ زمین میں ہے سارے کا سارا اور اس کی مثل اس کے ساتھ، تو ضرور وہ بدلہ دے دیں گے اسے، یہ لوگ ان کے لیے ہیں انتہائی برے، اور حساب ان کا جہنم ہے۔ تو اب یہی بات ہے کہ آم، جن لوگوں نے قبول کر لیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بھلائیوں سے نوازا، اللہ تعالیٰ ان کو بھلائیوں سے نوازتا ہے۔
اور جو قبول نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ چاہے وہ زمین بھر فدیہ دے دیں، وہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ کیا پھر وہ شخص جو جانتا ہے یہ بات کہ یقیناً جو کچھ نازل کیا گیا اللہ کی جو کچھ نازل کیا گیا ہے آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے، وہ حق ہے، اس شخص کے معنی ہو سکتا ہے کہ وہ اندھا ہے؟ یقیناً نصیحت حاصل کرتے ہیں عقل والے، وہ لوگ جو پورا کرتے ہیں اللہ کے عہد کو اور نہیں وہ توڑتے، وہ اور نہیں وہ توڑتے اس پختہ عہد کو۔ کون لوگ؟ جو اولو الالباب ہیں، جو عقل والے ہیں، وہ اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں اور اس کو توڑتے نہیں ہیں۔ اور وہ لوگ جو ملاتے ہیں اس چیز کو کہ حکم دیا ہے اللہ نے اس کی بابت کہ اسے ملایا جائے، وہ ڈرتے ہیں اپنے رب سے اور وہ ڈرتے ہیں اپنے برے حساب سے۔ تو یہاں پہ بھی کیا اصول ہے؟ والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار۔ اچھا، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ کا عہد توڑتے ہیں بعد اس کے کہ اس کو پختہ باندھ لیتے ہیں اور وہ قطع کرتے ہیں اس چیز کو جو کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اسے جوڑ کے رکھا جائے، اور وہ فساد کرتے ہیں زمین، یہ لوگ ان کے لیے لعنت ہے اور انہیں کے لیے انتہائی برا ہے۔ تو یہاں جیسے ہم نے سورہ بقرہ میں بھی پہلے پڑھا تھا، وہی چیز یہاں پر ہے کہ اللہ کے ساتھ جو عہد کیا ہے اس کو مضبوطی سے باندھنا، خون کے رشتوں کے ساتھ رحم کا معاملہ کرنا، ان سے قطع تعلق کی نہ کرنا، اور اسی طرح سے زمین میں فساد نہیں پھیلانا۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ تعالیٰ رزق کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے اور وہ تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کوئی فیوریٹس اور نان فیوریٹس نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کا علم بہت وسیع ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہے اس کے رزق کو تنگ کر دیتا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے اجر کثیر ہے۔ اور کافر دنیا کی زندگی پر اتراتے ہیں اور دنیا کی زندگی نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں مگر تھوڑا سا فائدہ، اور کہتے ہیں جن لوگوں نے کفر کیا کیوں نہیں نازل کی جاتی اس پر کوئی بڑی نشانی اس کے رب کی طرف سے؟ بے شک بے شک اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے جسے چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے اپنی طرف اس شخص کو آ، جو رجوع کرے۔ صحیح، تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک خاص حکمت ہے اور ایک خاص نشانی ہے کہ اس کو ہم جانیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے یا پھر وہ یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی ایسی نشانی اتری نہیں کہ جس کو دیکھ کے ہم مان جائیں، تو اللہ تعالیٰ کا کل اختیار ہے، جسے چاہے وہ گمراہ کرے اور جسے چاہے وہ سیدھا راستہ دکھائے جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آ کے جڑتا ہے۔ الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب۔ ایسے ہی لوگ وہ ہیں جنہوں نے اس نبی کی دعوت کو مان لیا اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے۔
خبردار رہو، اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، یعنی جو دل کی غذا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر۔ تو ایک ایسے شخص کی مثال جو کہ ذکر کرتا ہے اور ایک ایسا شخص جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا، وہ ہے زندہ اور مردہ کی مثال ہے۔ اچھا، ایک شخص جو ہے وہ اگر دین سے دور ہوتا ہے، لیکن اگر دین سے دور ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ نماز نہ پڑھتا ہو یا روزے نہ رکھتا ہو یا زکوٰۃ نہ دیتا ہو سکتا ہے وہ سارے ارکان کرتا ہو ایک میکینکل وے میں، لیکن اس کا جو دل ہے، اس کی جو روح ہے، وہ اللہ کے ذکر کے ساتھ نہیں اٹکی ہوئی ہوتی، وہ اس سے غفلت برتتا ہے، تو پھر آہستہ آہستہ یہ چیزیں بھی چھٹنے لگتی ہیں، یا یہ چیزیں صرف ہیبٹس میں بھی کبھی کبھی شمار ہونے لگتی ہیں۔ تو جب ہم دیکھیں کہ ہماری زبان پہ اللہ کا ذکر نہیں ہو رہا یا ہمارے گھر میں ایسی بے برکتی ہو رہی ہے، تو پھر استغفار کی کثرت کرنی چاہیے۔ طوبیٰ لہم وحسن مآب، پھر جن لوگوں نے دعوت حق کو مانا اور نیک عمل کے، وہ خوش نصیب ہے اور ان کے لیے اچھا انجام ہے۔ تو خوشخبری کس کی ہے؟ جو دعوت حق کو مانے اور پھر ساتھ ساتھ نیک عمل بھی کرے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اسی شان سے ہم نے تم کو رسول بنا کر بھیجا ہے ایسے قوم میں جس سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی ہیں، تو ان لوگوں کو وہ پیغام سناؤ جو ہم نے تم پر نازل کیا، اس حال میں کہ وہ اپنے نہایت مہربان رب کے کافر بنے ہوئے ہیں۔ ان سے کہیے میرا رب ہے، اس سے سوا کوئی معبود نہیں، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی میرا مر جاؤ ماوا ہے۔ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا۔ اور کیا ہو جاتا اگر کوئی قرآن ایسا اتار دیا جاتا جس کے زور سے پہاڑ چلنے لگتے یا زمین شق ہو جاتی، یا مردے قبروں سے نکل کر بولنے لگتے، تو یہ بھی ایک طرح کی نشانیاں ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے یہ کرنا، مگر سارا اختیار اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ پھر کیا اہل ایمان ابھی تک کفار کی طرف کے جواب میں کسی نشانی کے ظہور کی آس لگائے بیٹھے ہیں، انہیں جان کر مایوس نہیں ہو گئے؟ اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا۔ جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کیا ہے، اس پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے نہ کوئی آفت آتی ہی رہتی ہے یا ان کے گھر کے قریب ہی نازل ہوتی۔ تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، مگر میں نے ہمیشہ منکرین کو ڈھیل دیا اور آخر کار ان کو پکڑ لیا۔ یعنی دنیا میں تو مہلت ختم ہو گئی، لیکن اب کیا ہے؟ پکڑنے کا وقت ہے۔ افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت، کیا پھر جو ذات پھر کیا وہ جو ایک ایک شخص کی کمائی پر نظر رکھتا ہے اور وہ جو کسی قدرت پر نہیں رکھتے، یکساں ہی لوگوں نے اس کے کچھ شریک ٹھہرا رکھے ہیں، یعنی جس کا جتنا زیادہ علم ہوگا وہ ہر حال میں اس سے واقف ہے کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ ہے۔ ذرا ان کے نام تو لو کہ وہ کون ہے؟ کیا تم اللہ کو ایک نئی بات کی خبر دے رہے ہو جسے وہ اپنی زمین میں نہیں جانتا، یا تم لوگ بس یوں ہی جو منہ میں آتا ہے کہہ ڈالتے ہو؟
حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں نے دعوت حق کو ماننے سے انکار کیا ہے ان کے لیے مکاریاں خوشنما بنا دی گئی ہیں اور وہ راہ راست سے روک دیے گئے ہیں، پھر جس کو اللہ گمراہی میں پھینک دے تو اسے کوئی راہ دکھانے والا نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی ہی میں عذاب ہے اور آخرت کا عذاب اس سے زیادہ سخت ہے، کوئی ایسا نہیں جو انہیں خدا سے بچانے والا ہو۔ مثل الجنت التي وعد المتقون، تقوی والوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی شان یہ ہے کہ تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اکلها دائم وظلها، اس کے پھل دائمی ہے اور اس کا سایہ لازوال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جنت دیکھی تو اس میں سے خوشہ لینا چاہا، اگر میں لے لیتا تو تم اسے اس وقت تک کھاتے رہتے جب تک دنیا میں موجود ہو۔ یہ بخاری کی روایت۔ تو اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تل کا عقب الذین اتقوا، یہ انجام ہے تقوی والوں کا، اور اوپر دیکھیں نا تل کا عقبال کافرین النار، اور کافروں کا انجام آگ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں ان کا یقین ساری زندگی اللہ تعالیٰ پر اور اسی کے مطابق عمل کرنا، اور کافروں کا انجام آگ کیوں ہے؟ کیونکہ انہوں نے آیات کا بھی انکار کیا اور پھر اس کے بعد ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی کائنات کو غور و فکر کر کے بھی اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچنے کی کوشش نہیں کی۔ والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں کو ہم نے پہلے کتاب دی تھی وہ اس کتاب سے جو ہم نے آپ پر نازل کی ہے خوش ہیں۔ اور مختلف گروہوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کی بعض باتوں کو نہیں مانتے۔ تم صاف کہہ دو مجھے تو صرف اللہ کی بندگی کا حکم آ گیا ہے اور اس سے منع کیا گیا ہے کہ کسی کو اور کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، لہٰذا میں اسی کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف میرا رجوع ہے۔ اسی ہدایت کے ساتھ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے نازل کیا اس قرآن کو عربی زبان میں، اور البتہ اگر آپ نے پیروی کی ان کی خواہشات کی اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ گیا، تو آپ کے لیے نہیں ہوگا اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی حمایتی۔ اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجے کئی رسول آپ سے پہلے اور ہم نے بنائی ان کے لیے بیویاں اور اولاد، جس اور کسی رسول کے لیے اختیار نہیں ہے کہ وہ کوئی معجزہ یا نشانی لے آئے مگر جس کا اللہ حکم دے، اور ہر مقررہ وعدے کے لیے لکھا ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کا وعدہ آ جانا ہے تو وہ پھر یقیناً آ جاتا ہے۔ یم اللہ ما یشاء ویثبت، مٹاتا ہے اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اور ثابت رکھتا ہے جو وہ چاہے۔ وعنده الکتاب، اور اسی کے پاس ہے کتاب یعنی اصل کتاب جو ہے۔ وما إما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب، اور اگر واقعی ہم دکھائیں آپ کو بعض اور اگر ہم آپ کو دکھائیں ہم، اور اگر ہم واقعی آپ کو دکھائیں بعض وہ عذاب جس کا ہم وعدہ کرتے ہیں ان سے کہ ہم مفاد دے دیں آپ کو، تو آپ پر صرف
पहुंचा देने की ही जिम्मेदारी है, और हम पर है हिसाब लेना। क्या उन्होंने नहीं देखा कि बेशक हम चले आते हैं उनकी जमीन को, हम कम करते हैं उसे उसके अतराफ से। यानी इसका इससे क्या मुराद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है वो जमीन को का दायरा जो है वो तंग करते चले आ रहे हैं, जहां से अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते हैं। और अल्लाह हुक्म करता है जिसे कोई रद्द करने वाला नहीं है इसके हुक्म को, और वो बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। और तहकीक तदबीरें की थी अम्बिया के खिलाफ उन लोगों ने जो उनसे पहले थे, बिलाखिर अल्लाह ही के लिए है सारी तदबीरें। वो जानता है जो कुछ वो कमाता है, वो जानता है जो कुछ हर नफ्स कमाता है, और करीब काफी जान लेंगे कि किसका अंजाम आखिरत में अच्छा है। और कहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया कि तू रसूल नहीं है। आप कह दीजिए काफी है अल्लाह गवाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, और वो शख्स भी कि उसके पास किताब का इल्म है। यानी जो मुनकरीन कहते हैं कि तुम अल्लाह के भेजे हुए नहीं हो, तो हमारे दरमियान गवाही किसकी काफी है? अल्लाह सुब्हान ताला की काफी है। और फिर हर उस शख्स की गवाही जो किताब आसमानी का इल्म रखता हो, तो जो भी किताब आसमानी का इल्म रखता होगा वो सही गवाही देगा, वो गलत गवाही नहीं दे सकता। सूरत इब्राहिम, ये भी मक्की सूरा है। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुखरिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूरि बिइज़नि रब्बिहिम इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद। अल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द ववैलुल लिल काफिरीन मिन अज़ाबिन शदीद। الذين يستحبون الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد। अलिफ लाम रा, ये भी हरूफ मुक़त्तआत में से है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किताब है जिसको हमने तुम्हारी तरफ नाजिल किया है। यानी ये किताब अल्लाह ताला की तरफ से आई है। किस पर आई है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आई है। उन्होंने खुद नहीं लिखी। और क्यों आई है? ताकि तुम लोगों को तारीकियों से निकाल कर रोशनी में लाओ, इनके रब की तौफीक से, उस अल्लाह के रास्ते पे जो जबरदस्त और अपनी जात में आप तारीफ वाला है। और जमीन और आसमानों की सारी मौजूदात का मालिक है, और सख्त तबाहकुन सजा है कबूल हक से इनकार करने वालों के लिए, जो दुनिया की जिंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं। यानी दुनिया को प्रायोरिटी पे रखते हैं और आखिरत को भुलाए बैठे हैं। जो अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोक रहे हैं और चाहते हैं कि ये रास्ता इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक टेढ़ा हो जाए, ये लोग गुमराही में बहुत दूर निकल गए हैं। हमने ऐसा पैगाम देने के लिए जब कभी कोई रसूल भेजा है, इसने अपनी ही कौम की जुबान में पैगाम दिया है ताकि वो उन्हें अच्छी तरह खोलकर बात समझाए। फिर अल्लाह जिसे चाहता है भटका देता है और जिसे चाहता है हिदायत बख्शता है। वो बालादस्त और हकीम है। हम इससे पहले मूसा को भी अपनी निशानियों के साथ भेज चुके हैं। इसे भी हमने ये हुक्म दिया था कि अपनी कौम को तारीकियों से निकाल कर रोशनी में लाओ, और उनको तारीख इलाही के सबक आमूज वाकयात सुनाकर नसीहत करो। इन वाकयात में बड़ी निशानियां हैं हर उस शख्स के लिए जो सब्र और शुक्र करने वाला हो। याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि अल्लाह के लिए उस एहसान को याद रखो जो उसने तुम पर किया है। इसने तुमको फिरौन वालों से छुड़ाया जो तुमको सख्त आजमाइशें देते थे, तुम्हारे लड़कों को कत्ल कर डालते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा बचा कर रखते थे। इसमें तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी आजमाइश थी। और याद रखो तुम्हारे रब ने खबरदार कर दिया था कि अगर शुक्रगुजार बनोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा नवाजूंगा, और अगर कुफरान नेमत करोगे तो मेरी सजा बहुत सख्त है। इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। यानी अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज्यादा दूंगा। शुक्र क्या है? मल्टीप्लिकेशन का फॉर्मूला। शुक्र क्या है? नेमतों का एतराफ है। शुक्र क्या है? कि जो कुछ अल्लाह ताला ने हमें अता किया है उसको एक्नॉलेज करना, और दिल से आजिजी अख्तियार करना और उसका एहसास करना। तो क्या होगा? अल्लाह ताला हमें उसमें मल्टीप्लाई कर देगा। वाला इन कफर तुम, और अगर तुमने कुफर किया, यानी कि जो नेमतें भी अल्लाह ताला ने तुम्हें दी हैं तुम उसके इनकारी हो जाओ, तुम उनको एक्नॉलेज ना करो, तुम उनका एहसास ना करो, तुम उनके बारे में ये सोचो ही ना कि ये नेमत है, बल्कि तुम उनको अपना हक समझ के इस्तेमाल करना शुरू कर दो।
یا اگر وقتی طور پہ کوئی آزمائش ہے، کوئی چیز اگر اللہ تعالیٰ اپنے پاس واپس لے لیتے ہیں یا تم سے دور چلی جاتی ہے، تو تم کہو کہ مجھے تو اللہ تعالیٰ نے کچھ دیا ہی نہیں. تو یاد رکھو، ان عذابی لشدید، تو میرا عذاب بہت سخت ہے. یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شکر کو پسند کرتا ہے، کفر کو سخت ناپسند فرماتا ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ شکر ہر حال میں کریں. ہم صرف شکر نعمت کے ملنے پہ نہ کریں، بلکہ ہم تکلیف پہ بھی شکر کریں. جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع پر الحمد للہ کہا کرتے تھے. اور آپ اگر کبھی تکلیف یا مشکل میں ہوتے تھے تو الحمد للہ علی کل حال کہتے تھے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف دو فرشتے بھیجتے ہیں اور فرماتا ہے کہ دیکھتے رہو کہ یہ بندہ کیا کہتا ہے ان لوگوں سے جو اس کی بیمار پرسی کے لیے آئے ہیں، یعنی جو عیادت کے لیے آتے ہیں، تو ان سے وہ کیا کہتا ہے، کیا بولتا ہے. اگر وہ ان کے سامنے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، بیماری کی حالت میں شکر کرتا ہے، تو دونوں فرشتے اوپر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس. اللہ تعالیٰ خود بھی خوب جانتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ میرا بندہ کیا کہہ رہا تھا. تو جو بیمار پرسی کے لیے آ رہے تھے عیادت کے لیے، ان سے کیا بات کر رہا تھا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ تیرا بندہ تیری تعریف کر رہا تھا، تیرا شکر کر رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر میں اپنے بندے کو فوت کر دوں اس حال میں، اس بیماری میں، تو میں اس کو جنت میں داخل کروں گا. اور اگر شفا دے دوں تو پہلے گوشت سے اچھا گوشت دوں گا، اور پہلے خون سے زیادہ اچھا خون عطا کروں گا، اور اس کے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا. تو کتنا بڑا اجر ہے کس بات پر؟ شکر کرنے پہ. بعض دفعہ ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے، کوئی بیماری ہوتی ہے، تو ہم خود سے یہ ایک ازیوم کر دیتے ہیں، ڈاکٹرز کہہ دیتے ہیں یا سائنس ہمیں کہتی ہے کہ یہ لا علاج مرض ہے. کہتے ہیں نا، یہ تو لا علاج مرض ہے. اب یہ ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے کہ یہ لا علاج مرض ہے. اور پھر ہم آہستہ آہستہ اس مایوسی کی طرف چلے جاتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ہر مرض کی شفا رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے. تو اگر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر میں اس کو شفا دے دوں گا، تو پھر اس کے پہلے گوشت سے اچھا گوشت دوں گا، اس کے پہلے خون سے اچھا خون بھی عطا کروں گا، اور اس کے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا. اور اگر اسی بیماری میں اس کو اپنے پاس بلا لیتا ہوں، تو پھر اس کو جنت میں داخل کروں گا. تو دونوں صورتوں میں نفع ہی نفع ہے نا، نقصان تو کہیں نہیں ہے. تو ہمیں چاہیے کہ بیماری میں کثرت سے اللہ کا شکر ادا کریں. اور ابھی بھی جو ہماری تازہ ترین جو صورتحال ہو رہی ہے، اگر ہم فلسطین میں دیکھتے ہیں کہ جن ماؤں کے بچے جاتے ہیں، یا جن کے پورے پورے گھر اجڑ گئے ہیں، یا جن کے شوہر جو ہے وہ اس دنیا سے جا رہے ہیں، وہ اپنے سامنے ان کی ڈیڈ باڈیز کو دیکھ بھی رہے ہیں، نہیں بھی دیکھ پا رہے کہ وہ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں یا پتہ نہیں چل رہا. پھر بھی ان کے جو زبان ہے اس سے کلمہ شکر نکل رہا ہے. بہت سی جو ہمارے سامنے آئی ہے، تو اس میں وہ شکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا. اور کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہم آپ سے راضی ہیں، ہم آپ سے راضی ہیں، ہر حال میں ہم آپ سے راضی ہیں، آپ کے رب ہونے پہ راضی ہیں. تو ہم ہمیشہ اپنے دوسروں کو دیکھ کے خود بھی سیکھیں، اپنے ایمان کو بھی بڑھائیں، اور اپنے اندر بھی اس چیز کو لے کر آئیں کہ ہم شکوہ کرنا چھوڑ دیں اور اللہ تعالیٰ سے شکر کی کثرت کر لیں. وقال موسیٰ، اور کہا موسیٰ نے، ان تکفروا، اگر تم کفر کرو گے اور وہ لوگ جو زمین میں سارے کے سارے، تو بے شک اللہ تعالیٰ یقیناً بہت بے پرواہ ہے، نہایت قابل تعریف ہے. یعنی تمہارے کفر سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تمہاری اس کی ضرورت نہیں ہے کہ تم تعریف کرو گے تو وہ چیز تعریف کے قابل ہوگی، بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی ذات میں آپ محمود ہے. کیا نہیں تمہارے پاس وہ خبر آئی ان لوگوں کی جو تم سے پہلے تھے، یعنی قوم نوح کی اور عاد کی اور سمود کی، اور ان لوگوں کے جو ان کے بعد ہوئے؟ انہیں کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ تعالیٰ کے. ان کے رسول ان کے پاس آئے تھے واضح دلیل کے ساتھ، تو انہوں نے اپنے ہاتھ لوٹا دیے اپنے منہوں میں، اور انہوں نے کہا بے شک ہم نہیں مانتے اس چیز کو کہ تم جس کے ساتھ بھیجے گئے ہو، اور بے شک ہم تو البتہ ایسے شک میں ہیں کہ اس سے کہ جس طرف تم ہمیں بلاتے ہو وہ ہمیں اضطراب میں ڈالنے والا ہے. یعنی جب ان کو توحید کی دعوت دیے گئے، تو انہوں نے، جیسے ہم کہتے ہیں نا، ہاتھ چبا لیا، اپنا ہاتھ ہی خود چبا لیا، ایک محاورتن بولتے ہیں نا. تو وہ حیران حیران ہو جاتے تھے کہ یہ کیسی بات کر رہے ہیں، یہ کس طرح کی بات کریں گے، کوئی بت نہیں ہوگا اور ہم جو ہے ایک اللہ کی عبادت کریں گے. ان کے رسولوں نے کہا کہ اللہ کے بارے میں شک ہے، جو آسمانوں اور زمین کا خالق ہے، وہ تمہیں بلا رہا ہے تاکہ تمہارے قصور معاف کر دے اور تم کو ایک مدت مقرر تک مہلت دے دے. انہوں نے جواب دیا، تم کچھ نہیں ہو مگر ویسے ہی انسان جیسے ہم ہیں. یعنی انہوں نے پیغمبروں کو جھٹلا دیا. ہم ہم ان ہستیوں کی بندگی سے تم ہمیں ان ہستیوں کی بندگیوں سے روکنا چاہتے ہو جن کی بندگی باپ دادوں سے ہوتی چلی آ رہی ہے. اچھا، تو لاؤ کوئی صریح سند. وہی بات کہ ہمارے تو دادا پر دادا یہ کیا کرتے تھے، ہمارے تو خاندان میں یہ کب سے ہو رہا ہے.
अ, ये कैसे हो सकता है कि हमारे बुजुर्ग गलत हों, ये तो नहीं हो सकता। तो ये ये चीज तो हमें भी फेमिलियर लगती है ना, ये सुनी सुनी सी लगती है कि हम भी अपने आसपास ऐसी चीजें सुन सकते हैं कि ये कैसे मुमकिन होता है, ये कैसे हो सकता है। बाज रसूमात की हम ऐसी पाबंदी करते हैं, बाज रिवाजों की हम इतनी ज्यादा पाबंदी करते हैं कि वो शिर्क के बराबर होती है। इनके रसूलों ने इनसे कहा, वाकई हम कुछ नहीं है मगर तुम ही जैसे इंसान, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में से जिसको चाहता है नवाजता है, और ये हमारे लिए नहीं कि हम तुम्हें कोई सनद ला कर दे। कभी कोई होता है ना खानदान में से कोई ऐसा कि जो दीन समझ जाता है, और कोई छोटा होता है हमसे और फिर वो हमें दीन की बात बताता है, तो फिर बड़े बुजुर्ग क्या कहते हैं, अब तुम आए हो हमें दीन समझाने के लिए, अब तुम हमें बताओगे क्या करना है, क्या सही है क्या गलत है। तो इसी तरह से यहाँ पे भी वो कहते हैं तुम भी तो हम जैसे इंसान ही हो ना, तुम में ऐसी क्या चीज है कि हम तुम्हारी बात माने। जबकि उनको अल्लाह ने चुन लिया। ठीक है, तो दीन की समझ जिसको भी अता करनी करे अल्लाह सुब्हान ताला, हमें क्या चाहिए, हमें उसको फॉलो करना चाहिए कि हाँ इसको दीन की समझ है, और अल्लाह को शुक्र है कि इसको दीन की समझ है, तो हम इससे दीन सीख लें। सनत तो अल्लाह ही के इज़्न से आ सकती है, और अल्लाह ही पर अहले ईमान को भरोसा करना चाहिए। और हम क्यों ना अल्लाह ताला पे भरोसा करें, जबकि हमारी जिंदगी के राहों में उसने हमारी रहनुमाई की है। जो अजियतें तुम लोग हमें दे रहे हो उन पर हम सब्र करेंगे। और भरोसा करने वालों का भरोसा अल्लाह ही पर होना चाहिए। फल यतवक्कलिल मुमिनून, मोमिनों को क्या चाहिए कि अल्लाह पे तवक्कुल करें। और फिर ऊपर भी देखिए फल यतवक्कलिल मुमिनून था, नीचे भी फल यतवक्कलिल मुतवक्किलून। तो तवक्कुल भी अल्लाह पे करना चाहिए, मोमिन है तो भी तवक्कुल अल्लाह पे करना चाहिए। हर हाल पे अपना तवक्कुल अल्लाह पे रखना चाहिए। आखिरकार मुनकरीन ने अपने रसूलों से कह दिया कि या तो तुम हमारी मिल्लत में, तो या तो तुम्हें हमारी मिल्लत में वापस आना होगा, वरना हम तुम्हें अपने मुल्क से निकाल देंगे। तब उनके रब ने उन पर वही भेजी कि हम उन जालिमों को हलाक कर देंगे, और इनके बाद तुम्हें जमीन में आबाद करेंगे। ये इनाम है उसका जो मेरे हुजूर जवाबदेही का खौफ रखता हो और मेरी वईद से डरता हो। उन्होंने फैसला चाहा था तो यूं उनका फैसला हुआ, हर जब्बार दुश्मन हक ने मुंह की खाई। ये अल्लाह ताला का फैसला है। फिर इसके बाद आगे उसके लिए जहन्नुम है, वहां उसे कच लहू का सा पानी पीने को दिया जाएगा, जिसे वो जबरदस्ती हलक से उतारने की कोशिश करेगा और मुश्किल ही से उतार सकेगा। ये कौन सा पानी है? ये जख्मों का जो धोवन होता है ना, ये वो वाला पानी होता है। जैसे जैसे हम बीमार हो जाते हैं तो मुंह का जाकर कितना कड़वा हो जाता है ना, उस वक्त अगर कोई चीज खिलाने की कोशिश की जाए तो क्या होता है, वो हम थ्रो अप कर देते हैं, हम नहीं खा सकते, उसको नहीं खा पाते। तो ऐसे ही हाल होगा। मौत हर तरफ से उस पर छा रही होगी मगर वो मरने ना पाएगा, और आगे एक सख्त अजाब उसकी जान को लागू होगा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी। अल्लाह हमें महफूज रखे। जिन लोगों ने अपने रब से कुफर किया है उनकी मिसाल उस राख की सी है जिसे एक तूफानी दिन की आंधी ने उड़ा दिया हो, और वो अपने किए का कुछ भी फल ना पा सकेंगे। यही परले दर्जे की गुस्तगी है। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने आसमान और जमीन की तख्लीक को हक पर कायम किया है। वो चाहे तो तुम लोगों को ले जाए और एक नई मखलूक तुम्हारी जगह ले आए, और ऐसा करना इस पर कुछ भी दुश्वार नहीं है। और ये लोग जब इकट्ठे अल्लाह के सामने बेनकाब होंगे तो उस वक्त उनमें से जो दुनिया में कमजोर थे, वो उन लोगों से जो बड़े बने हुए थे कहेंगे कि दुनिया में हम तुम्हारे ताबे थे, अब क्या तुम अल्लाह के अजाब से हमको बचाने के लिए भी कुछ कर सकते हो। वो जवाब देंगे, अगर अल्लाह ने हमें निजात की कोई राह दिखाई होती तो हम जरूर तुम्हें भी दिखा देते। अब तो यकसा है, ख्वाह हम जजा फजा करें या सबर, बहरहाल हमारे बचने की कोई सूरत नहीं। और जब फैसला चुका दिया जाएगा तो शैतान कहेगा, हकीकत यह है कि अल्लाह ने जो वादे तुमसे किए थे वो सब सच्चे थे, और मैंने जितने वादे किए उनमें से कोई भी पूरा ना किया। मेरा तुम पर कोई जोर तो ना था। मैंने इसके सिवा कुछ नहीं किया कि अपने रास्ते की तरफ तुम्हें दावत दी और तुमने मेरी दावत पर लब्बैक कहा। अब मुझे मलामत ना करो, अपने आप ही को मलामत करो। यहाँ मैं ना तुम्हारी फरियाद रसी कर सकता हूँ और ना तुम मेरी। इससे पहले जो तुमने मुझे खुदाई में शरीक बना रखा था, मैं इससे बरी जिम्मा हूँ। ऐसे जालिमों के लिए तो दर्दनाक यकीनी सजा है। तो ये है शैतान और उसकी असलियत, कि वो हमें अपने पीछे लगाता है, और जब हम उसके पीछे अंधाधुंध चल पड़ते हैं तो फिर क्या करेगा, वो उस दिन बरी जिम्मा हो जाएगा, हट जाएगा। क्या वो कहेगा कि मैं तो तुम्हें ऐसे ही
जैसे कहते हैं ना हम लोग कि मैं तो मजाक कर रही थी, या तो मैं तो मजाक से ही बात करी थी, तो उस तरह से शैतान कहेगा। और उस वक्त कितना दर्दनाक लम्हा होगा कि हमारे लिए वापसी की कोई सूरत ही नहीं होगी। अब जो हमने सारी जिंदगी शैतान की बातों में आकर अपने वक्त को खोया, और अल्लाह की इबादत नहीं की, और अल्लाह से दुआ नहीं मांगी, और अल्लाह ताला के का खालिसतन जिक्र नहीं किया, तो अब तो वापसी का कोई रास्ता नहीं है। अब कहाँ जाएंगे? और अब तो हम मतलब शैतान को है उससे देखेंगे, हसरत से देखेंगे कि या अल्लाह, अब तेरे सिवा तो कोई सहारा ही नहीं है, और अल्लाह ताला की तो हमने वैसे इबादत की ही नहीं जैसे करनी चाहिए, तो मांगने का भी इख्तियार नहीं रहा। बखिलाफ इसके जो लोग दुनिया में ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, वो ऐसे बागों में दाखिल किए जाएंगे जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। वो अपने रब के इज़्ज़त से हमेशा रहेंगे, और वहां उनका इस्तकबाल सलामती की मुबारकबाद से होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। कि अल्लाह ताला यहाँ पे देखें, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि जन्नत में जो कलाम होगा ना, वो सलाम का होगा, कि सलाम ही सलाम होगा हर किसी के लिए। और जो जन्नत का जो कलाम है, या ये समझे कि जो लैंग्वेज है, जैसे हर हर कंट्री की एक लैंग्वेज होती है ना, हर इलाके की एक जुबान होती है। और जब हम उस इलाके में जा रहे होते हैं तो लोग कहते हैं कि आप उस इलाके की जुबान को सीख लें, वो आपको वहाँ काम आएगी। जैसे अगर आप यहाँ से हज पे जा रहे होते हैं या उम्रे पे जा रहे होते हैं, तो कुछ छोटे मोटे अरबी के सिखा दिए जाते हैं कि आपको यहाँ वहाँ पे काम आएंगे, आप अजनबी नहीं होंगे। तो इसी तरह से जन्नत का जो कलाम है वो सलाम है। जो सलाम हम करते हैं ना, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, तो ये सलाम है जन्नत का कलाम। तो जो जन्नत में जाना चाहता है, तो उसको चाहिए कि वो दुनिया में कसरत से सलाम करे, इसकी आदत डालनी चाहिए। और सलाम करने में कंजूसी नहीं करना चाहिए, जो नजर आए उसको सलाम करना चाहिए। अब इसमें अपने प्रोटोकॉल्स को हमें खुद फॉलो करना है कि जैसे खवातीन हैं तो वो अ, उनके लिए जो अल्लाह ताला ने बाउंड्रीज रखी हैं, वो उन बाउंड्रीज में रहते हुए सलाम करें। किसी अजनबी मर्द के साथ, कोई ऐसा अजनबी सरे राह चल रहे हैं, हर अजनबी मर्द के साथ सलाम करते हुए जा रहे हैं, तो ये सारी चीजें तो हमें इनका खुद ख्याल रखना होगा। और इसी तरह से मुस्कुराहट, सलाम करे तो साथ मुस्कुराएं भी, कि शक्ल ऐसी ना हो कि फिर देख के कोई ये समझे कि आप सलाम कर रहे हैं या पता नहीं क्या कर रहे हैं। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से मुस्कुराने वाले थे। और सलाम भी अच्छे से करना चाहिए, यानी कि सलाम अलैकुम नहीं, अस्सलामु अलैकुम। जैसे कि सीन से पहले अलिफ है, लाम है, तो अस्सलामु अलैकुम दुरुस्त करना चाहिए। देखिए आप वही है ना, आप किसी भी कंट्री में जाते हैं, आपने अरबी लैंग्वेज अगर सीखी है, आप उम्रे पे गए हैं और आपको जो है वो बताया गया है कि इस जुमले का ये मतलब है, तो आप ये बोलिएगा। जैसे नाम का मतलब होता है यस, और ला का मतलब होता है नहीं। अब आप उल्टा बोल दें, ला को यस समझे और वहां जाके ला ला बोलते रहे, और वो आपको जो है कह के ये मना कर रहा है इस चीज से, जबकि वो है तो यस, यानी कि जिस चीज को आप खुद ऑपोजिट बोल रहे हैं। तो जुबान सीखना और दुरुस्त तरीके से सीखना और उसी के लहजे में सीखना जरूरी होता है। यानी आप अरबी सीख रहे हैं तो अरबी के लहजे में ही बोलेंगे ना। आप कहेंगे मैं तो अरबी बोलूंगा लेकिन बोलूंगा उर्दू के तरीके से, तो ये आपकी अकल का मसला है या सामने वाले का मसला है? आपके पास कोई पाकिस्तान में आता है, उर्दू में बात कर रहा है, कोई फॉरेनर है, तो आप उसको कहीं ना कहीं करेक्ट तो करते हैं ना, कि नहीं इस यूं नहीं यूं है। आपका नाम अगर वो तलफ्फुज सही नहीं बोला, तो आप उसको कहते हैं नहीं ये है, इस तरह से है, जिस हद तक आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। तो अरबी तो हमारी कुरान की जुबान है, और अल्लाह ताला ने हमें इसको सीखने का हुक्म भी दिया है, और ये भी कहा है कि अरब के लहजे में ही सीखें। तो इसी तरह से सलाम को भी हम प्रॉपरली वैसे ही करेंगे जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे, और जैसे कि जो लबो लहजा है उसी में करेंगे। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने कलमा तैयबा को किस चीज से मिसाल दी है? तो यहाँ पे एक मोमिन की मिसाल दी जा रही है, कि एक मोमिन की मिसाल क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, "अम्म, मोमिन की मिसाल खजूर के दरख्त की सी है, तुम उससे जो भी लोगे ये तुम्हें फायदा देगा। तो कुछ भी ले लें, खजूर की आप जड़ ले लें, उसकी टहनी ले लें, उसके पत्ते ले लें, उसका फल ले लें, हर चीज फायदा देगा। तो मोमिन की मिसाल देके यहाँ पे समझाया जा रहा है कि मोमिन कैसा हो, या मोमिन की मिसाल क्या हो। यानी कि जब तुम किसी से मिलोगे तो तुम्हारी मिलने से दूसरे को फायदा होना चाहिए।
تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک مثال بیان کی ہے کلمہ طیبہ کی، کہ وہ آ, اس وہ مانند ہے پاکیزہ کھجور کے درخت کے، یعنی کہ کون مومن جو ہے وہ پاکیزہ کھجور کے درخت کی مانند ہے، کہ اس کی جڑ مضبوط ہے، اصلها ثابت، جو جڑ ہے وہ مضبوط ہے۔ تو اسلحہ ثابت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جڑ اس کی ثابت ہے، کا کیا مطلب ہے کہ وہ اپنے ایمان پہ جو ہے نا مضبوطی سے جمع ہوا ہے، وہ مضبوطی سے کھڑا رہتا ہے، یہ نہیں کہ مشکل آئی تو وہ اس کا ایمان بہ کے کہیں اور چلا گیا، خوشی ملی تو اس کا ایمان کہیں اور چلا گیا، انتہائی خوشی میں بھی اللہ اللہ اور رسول کے سارے احکامات کو پیچھے ڈال کے اور آگے اپنے آپے سے باہر ہو گیا، اور جب آزمائش آئی، تکلیف آئی، دکھ آیا، پریشانی آیا، تو بھی اپنی اصل کو چھوڑ کر اور پیچھے چلا گیا، تو اس کا جو اصل ہے نا، اس کی جو جڑ ہے وہ مضبوط ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کی 70 یا 60 سے کچھ اوپر شاخیں ہیں، جن میں سب سے افضل لا الہ ہے، یہ مسلم کی روایت ہے۔ تو مومن کا جو کردار ہوتا ہے وہ مضبوط ہوتا ہے، وفرعها فی السماء، اور اس کی شاخیں آسمان میں ہیں، یعنی شاخیں اس کی بلندی کی طرف ہوتی ہیں، اس کی جو سوچ ہے، اس کے جو خیالات ہے، اس کا جو ویژن ہے، اس کے جو گولز ہیں، وہ ہائی ہوتے ہیں، وہ بلند ہوتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اس کا تعلق اللہ رب العزت سے ہے، وہ دنیاوی فائدوں کے لیے کام نہیں کرتا، وہ اخروی فائدوں کے لیے کام کرتا ہے، وہ اتنی چھوٹی سوچ نہیں رکھتا، دنیا کی زندگی اللہ کے نزدیک اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے نا، تو وہ بھی دنیا کے لیے نہیں جیتا، وہ آخرت کے لیے جیتا ہے، اس کا ٹارگٹ آخرت ہوتی ہے۔ تو تی اکلہا کل حین باذن ربہا، ہر وقت اپنے پھل دیتا ہے، وہ درخت جو ہے وہ ہر وقت اپنے پھل دیتا ہے اپنے رب کے حکم سے۔ کچھ تو پھل ہوتے ہیں نا جو سردی میں، کچھ تو درخت ہوتے ہیں جو سردی میں پھل لاتے ہیں، اور کچھ گرمی میں پھل لاتے ہیں، اور کچھ بہار میں لاتے ہیں، لیکن مومن جو ہوتا ہے وہ ہر وقت فائدہ مند ہوتا ہے، کہ ایسا ہوتا ہے کہ جب اس کے ساتھ کوئی بیٹھتا ہے یا وقت گزارتا ہے تو یقیناً کچھ نہ کچھ نصیحت کی بات لے کر ہی ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ فائدے کی بات لے کر ہی جاتا ہے۔ اس کے جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ اگر وہ تکلیف میں ہے یا اس کو کوئی رنج پہنچا ہے تو کوئی اس کے ساتھ بیٹھے تو اس کو کاٹ کھانے کو دوڑ رہا ہو، یا وہ جو ہے اس کو کسی بات پہ وہ اپسیٹ ہے، غصہ آیا ہوا ہے، تو کوئی اگر اس کے ساتھ بیٹھے تو وہ اپنے غصہ اس پہ اتارنا شروع ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ فائدہ مند رہتا ہے، اپنا پھل ہر وقت دیتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو بیسٹ ہوتا ہے وہ وہی اس کو پورٹرے کرتا ہے، اپنی ذات کے لیے نہیں وہ جیتا ہے، کہ وہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول نہیں کر سکتا یا اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر سکتا، کہ اس کا نفس اتنا حاوی ہو جاتا ہے کہ وہ سب چیز پر حاوی ہو جائے۔ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ مثالیں بیان فرماتا ہے لوگوں کے لیے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ مثال ہمیں کیوں بیان کی ہے؟ تاکہ ہم اس کو سیکھیں اور اپنے اندر اختیار کریں، تو اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو کھجور کے درخت کی مانند بنائے، جیسا کہ اللہ نے مثال دی ہے، اور ہر ایک کے لیے ہر وقت فائدہ مند بنائے۔ پھر دوسری اللہ نے مثال دی، وہ مثل کلمۃ خبیثۃ کشجرۃ خبیثۃ اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار، اور کلمہ خبیثہ کی مثال یعنی کفر و شرک کی جو مثال ہے وہ کیسی ہے؟ اس درخت کی ہے جو کہ ناپاک ہے، وہ اکھیڑ دیا جاتا ہے زمین کے اوپر ہی سے اور اس کو کوئی قرار نہیں، یعنی کلمہ خبیثہ جو ہے نا بذات درخت کی سی مثال ہے جو زمین کی سطح سے اکھاڑ پھینکا جاتا ہے، اور اس میں کوئی استحکام نہیں ہوتا۔ تو ایسا ہوتا ہے نا کہ جب ہم نے پھول پودے لگائے ہوتے ہیں تو کچھ اس میں جنگلی پودے بھی اگاتے ہیں یا جنگلی چیزیں، تو اس کو کیا کرتے ہیں، بس وہ آپ ہلکے سے ہاتھ سے اوپر اوپر سے اکھاڑے تو وہ فٹافٹ نکل جاتے ہیں، اس کے لیے کچھ محنت نہیں لگانی ہوتی۔ تو جو کفر و شرک ہے، جو کلمہ خبیثہ ہے، وہ اس طرح کا ہوتا ہے، سطحی سطحی سا جو ہوتا ہے، کہ اس کو کوئی استحکام نہیں ہے، اس میں کوئی آ، اس کو کوئی فائدہ بھی نہیں ہے، اس کا کوئی مطلب یوز لیس ہے وہ۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت،
ثابت قدم رکھتا ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو ایمان لائے قول ثابت کے ساتھ، یعنی کلمہ توحید کے ساتھ ایمان لانے والوں کو اللہ تعالیٰ قوم ثابت کی بنیاد پر کہاں فی الحیات دنیا و فی الآخرہ، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور گمراہ کرتا ہے اللہ ظالموں کو، اور اللہ تعالیٰ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. تو جو شخص شرک نہیں کرتا اور صرف اللہ تعالیٰ کو اپنا سب کچھ مانتا ہے، اسی پہ توکل کرتا ہے، اسی پہ بھروسہ کرتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خاطر صبر کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، تو پھر اس کی خوشی، اس کا غم، اس کے دکھ، اس کے درد، اس کی ہر چیز اللہ کی ذات سے وابستہ ہو جاتا ہے. اور دنیاوی مشکلات اور مصائب کی جو ہے وہ پھر پرواہ نہیں کرتا، وہ اپنے نیک عمل پہ جمع رہتا ہے اور اپنے نیک عمل کے ساتھ ان آزمائشوں کا مقابلہ کرتا ہے. اور اسی طریقے سے پھر جب اس کی موت کا مرحلہ آتا ہے نزا کے عالم سے لے کے اور اس کے آگے کے تمام مراحل میں، تو یہ جو قول ثابت ہے، یہ کلمہ توحید ہے، وہ اس کی پھر مدد کرتا ہے، کیونکہ وہ پوری زندگی اس نے ایسی گزاری ہوتی ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اس کے لیے آگے کے مراحل کے لیے بھی بہت آسانی کرتے ہیں، قبر میں آسانی کرتے ہیں، حشر میں آسانی کرتے ہیں. الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کی نعمت کو یعنی ایمان کو بدل دیا کفر سے، اور انہوں نے اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں جا اتارا. وہ داخل ہوں گے جہنم میں، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اور انہوں نے اللہ ہی کے لیے بنا لیے ہیں کئی شریک تاکہ وہ گمراہ کرے اس کے راستے سے. کہہ دیجئے تم دنیا میں فائدہ اٹھا لو، پھر بلا شبہ تمہاری واپسی آپ کی طرف ہے. کہہ دیجئے میرے ان بندوں کو جو ایمان لائے کہ وہ قائم کرے نماز اور وہ خرچ کریں اس میں سے جو ہم نے رزق دیا ان کو پوشیدہ اور ظاہر، اس سے پہلے کہ ایک دن ایسا آئے کہ جس میں کوئی خرید و فروخت نہ ہوگی اور نہ اس میں کوئی دوستی کام آئے گی. پھر یاد دہانی کروائی جا رہی ہے کہ نماز، جو ایمان لانے والے ہیں وہ نماز قائم کریں اور جو کچھ اللہ نے ان کو دیا اس میں سے کھلے اور اعلانیہ خرچ کریں. خرچ کرنے کی بہت فضیلت ہے، صدقہ کی بہت فضیلت ہے. یہ رمضان کا مہینہ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے بہترین اس میں نیکی کے کام بھی کروائے اور خوب صدقات کروائے. اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے اور آسمان سے پانی نازل کیا، پھر اس نے اس میں اس پانی کے ذریعے سے پھل نکالے تمہارے لیے بطور رزق، اور اس نے تمہارے لیے کشتیوں کو تابع کر دیا تاکہ وہ سمندر میں چلیں اس اللہ کے حکم سے، اور اس نے تمہارے لیے نہروں کو اس کی تابع کر دیا. اور اس نے تمہارے لیے سورج اور چاند کو تابع کر دیا اس حال میں کہ وہ دونوں برابر چل رہے ہیں. اور اس نے تمہارے لیے رات اور دن کو تابع کر دیا. اس نے تمہیں ہر وہ چیز دی جس کا تم نے اس سے سوال کیا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرو تو تم گن نہ سکو گے. بے شک انسان البتہ بہت ظالم، بہت ناشکرا ہے. ان الانسان لظلوم کفار. تو یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چند نعمتیں ہمیں بتائی ہیں جن کو ہم نہیں گن سکتے، ہم تو گننا چاہیں تو گن نہیں سکتے. تو اللہ تعالیٰ خود ہی فرماتے ہیں کہ اگر انسان اتنا زیادہ جو ناشکر ہے، اگر ساری زندگی بھی سجدے میں پڑا رہے تو اللہ کا شکر کا حق تو نہیں ادا کر سکتے. اسی لیے ہمیں کثرت سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور یہ دعا مانگنی چاہیے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد مانگا کرتے تھے. ربی اعیننی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، کہ اللہ تعالیٰ آپ میری مدد فرمائیے کہ میں آپ کا بہت ذکر کرنے والا اور بہت شکر کرنے والا بندہ بن جاؤں. تو ہمیں کچھ اللہ سے مانگنا بھی ہے نا، تو اللہ کی توفیق سے مانگنا ہے. تو جیسے جیسے ہم بارہ پڑھتے جاتے ہیں، جیسے شروع میں بھی ہم نے کہا تھا کہ ہم ڈائری مینٹین کریں، تو ہم جیسے آیات میں کچھ پڑھتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ کو یہ کام پسند ہے، تو پھر اس کی بھی توفیق اللہ سے مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارے اندر یہ چیز ڈال دیں. اور جو چیز اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے تو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ اس چیز کو ہم سے دور کر دیں. اور یاد کرو جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب تو اس شہر مکہ کو بنا دے امن والا، اور میری اولاد کو اور مجھے دور رکھ اس بات سے کہ ہم بتوں کی عبادت کریں. بڑی خوبصورت آیات ہیں یہ کہ
यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ अपने लिए दुआ नहीं मांग रहे हैं। अगर हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआओं पर गौर करें ना, तो उनकी खैरख्वाही बहुत खुल के सामने नजर आती है कि वो सिर्फ अपनी जात के लिए नहीं जीते थे कि अल्लाह ताला तू मुझे बख्श दे और तू मुझे माफ कर दे और तू मुझे आला दर्जा दे दे, बल्कि वो अपनी औलाद, फिर उसकी औलाद और नस्लों के लिए दुआएं मांगी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। तभी हम देखते हैं ना कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से कहाँ आगे चल के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। तो पहली चीज जो हम देखते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस दुआ में जो मांगा, उन्होंने वो ये कि मक्का शहर को अमन वाला शहर बना दे। यानी इंसान जहाँ पे रह रहा हो, वो जगह जब अमन वाली होती है तो इबादत करना आसान हो जाता है, अल्लाह के अहकामात पे अमल करना आसान हो जाता है, अल्लाह की तरफ तवज्जो करना आसान हो जाता है, यकसू हो जाता है, बुराई और इंसान बुरे कामों से बच जाता है। तो हमें भी दुआ मांगनी चाहिए कि ए अल्लाह सुबहाना सुबहान व तआला हमारे शहर को अमन वाला शहर बना दे, हमारे मुल्क को अमन वाला मुल्क बना दे, हमारे हर शहर को अमन वाला बना दे। इन दुआओं को हमें अपनी दुआओं में शामिल करना चाहिए। फिर दूसरा बार वजनुबनी व बनी या अन नाबुदा नाबुदल असनाम, कि मुझे सबसे पहले अपने लिए दुआ मांगनी चाहिए, तो मुझे और मेरी औलाद को बुतों की इबादत से दूर रख, यानी कि शिर्क से बचा के रख। हालांकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम कितने मराहिल तय करके पहुंचे थे, उनके दिल में अल्लाह की इबादत कितनी ज्यादा पुख्ता थी। लेकिन ये मांग रहे हैं कि मुझे शिर्क से बचा, और अपनी औलाद के लिए भी मांग। तो हमें अपने लिए भी दुआ मांगनी चाहिए, यानी कि हम अगर मुसलमान घराने में पैदा हो गए हैं, तो फिर हम अपने आप को इससे बरी जिम्मा ना समझे कि हम शिर्क नहीं कर सकते। शिर्क कितने तरीकों से आता है और कितनी खामोशी से हमारे अंदर दाखिल हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता। तो हमें कसरत से ये दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें शिर्क से बचाए। और फिर अपनी औलाद के लिए लाजमी दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला मेरी औलाद को भी शिर्क से बचा। फिर उसके बाद वो कहते हैं ए मेरे रब, बिलाशुबा उन्होंने बिलाशुबा उन्होंने उन्हें बुतों ने गुमराह किया है, बिलाशुबा इन बुतों ने बहुतों को गुमराही में डाला। यानी कि ये जो बुत है, इनकी वजह से बहुत से लोग गुमराह हुए। चुनांचे जिस शख्स ने मेरी पैरवी की तो बेशक वो मुझसे है, और जिसने मेरी नाफरमानी की तो बेशक तू बहुत ज्यादा बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला है। और जो मेरे खिलाफ तरीका कार इख्तियार करे तो यकीनन तू दरगुजर करने वाला, तू मेहरबान है। ए हमारे रब, बेशक मैंने बसाई है अपनी औलाद एक ऐसी वादी में जो नहीं है खेती वाली, नजदीक तेरे हुर्मत वाले घर के। यानी मैंने एक ऐसी जगह पे लाके अपने घर वालों को बसाया है जो बेआबो गया आबादी है, जो बिल्कुल बंजर है, जहाँ कुछ भी नहीं है। मैंने ऐसी जगह अपनी फैमिली को लाके बसाया है। तो क्या कर, रब्बना लियुकीमुस्सलाता फजअल अफइदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम वरजुकहुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। ए हमारे रब, ताकि वो नमाज कायम करे, ताकि तू लोगों के दिल उनकी तरफ माइल कर दे, और तू उनको फलों में से रिस्क दे ताकि वो तेरा शुक्र अदा करें। क्या खूबसूरत दुआ है कि मैंने जो इनको यहाँ लाकर बसाया है तो इसलिए कि वो नमाज कायम करें, अमल सॉलेह करें। नमाज की कितनी फिक्र, नमाज की दुरुस्तगी की कितनी फिक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन बंदे का हिसाब सबसे पहले नमाज के बारे में होगा। अगर ये दुरुस्त होगी तो उसके बाकी सारे अमाल भी दुरुस्त हो जाएंगे, और अगर उसमें खराबी आ गई तो बाकी अमाल में भी बिगाड़ आ जाएगा। तो हमें खुद भी अपनी नमाजों की इस्लाह करते रहना चाहिए, अपनी नमाजों को चेक करवाते रहना चाहिए। जहाँ अगर मसाजिद में जाते हैं, वहां पे जो इमाम मस्जिद है उनको अपनी नमाज एक दफा सुना, ओरली सुना देनी चाहिए कि देखिए हम जो नमाज में जो कुछ पढ़ रहे हैं वो दुरुस्त है। एक दफा अपना पोस्चर चेक करवा देना चाहिए कि हम रुकू सही कर रहे हैं, हम सजदा सही कर रहे हैं। इसी तरह खवातीन में से भी जो खवातीन हैं, जो जो उस्ताद है, खवातीन उस्ताद हैं, उनके जाकर अपनी ओरली भी चेक करवा देनी चाहिए, अपने पॉस्चर्स भी चेक करवा देने चाहिए, क्योंकि नमाज बहुत अहम इबादत है। और इसका सवाल सबसे पहले होगा, और अगर इसमें फेल हो गए तो फिर आगे क्या होगा। और फिर अपनी औलाद की नमाज की फिक्र बहुत ज़्यादा करनी चाहिए, और उसके लिए यकीनन हम सब मुसलमान हैं तो हम इसके लिए कोशिश भी करते हैं, दुआएं भी करते हैं, लेकिन हमें थकना नहीं है। जो सबसे अहम बात है, शैतान क्या करता है कि हमें थका देता है, हमें फ्रस्ट्रेटेड कर देता है, हमें
हमें मायूस कर देता है, हमें बोझल कर देता है, हमें बेजार कर देता है। कि बाज दफा औलाद जवान हो जाती है तो हम कहते हैं कि अब इसको इस उम्र में क्या बताऊं, या मैंने इतना बता दिया अब कितना समझाऊं। नहीं, हमें ये नहीं करना। हमें अपनी औलाद को अगर हम देखें कि वो नमाज नहीं पढ़ी, अल्लाह की इबादत नहीं करी, तो कसरत से अल्लाह से दुआ करनी है, उसके लिए सदका करना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उस तक पहुंचानी है, जो नसीहत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, जो अहादीस है, उनके जरिए से उनकी नमाज की इस्लाह करनी है। और अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। अल्लाह सुब्हानहू ताला हमसे हमारी कोशिशों का पूछेंगे, नताइज के जिम्मेदार सिर्फ अल्लाह की जात है। फिर कहते हैं रब्बना इन्नका तालमु मा नुख्फी व मा नुअलिन। अम, आयत 38 में है, ए रब तू जानता है जो कुछ हम छुपाते हैं और जो कुछ हम जाहिर करते हैं, और अल्लाह से कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, ना जमीन में ना आसमानों में। शुक्र है उस खुदा का जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक जैसे बेटे दिए। हकीकत यह है कि मेरा रब दुआ जरूर सुनता है। क्या खूबसूरत नाम के साथ अपनी औलाद, अ, देखिए शुक्र के साथ दुआ मांग रहे हैं अपनी औलाद के लिए, और फिर अल्लाह सुब्हान ताला से उस दुआ को कि जो बुढ़ापे में मिले उसका शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला आपने मुझे बुढ़ापे में ये औलाद दी, कि तेरा कितना शुक्र है। फिर फरमाते हैं रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती। ए मेरे रब तू बना दे मुझे नमाज को कायम रखने वाला और मेरी औलाद में से भी। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, और ए मेरे रब तू मेरी दुआ कबूल फरमा ले। रब्बना ग़फ़िरली, और ए अल्लाह ताला तू मुझे बख्श दे, वली वालिदैया, और मेरे माँ बाप को, वलिल मुमिनीना, और सब मोमिनों को, यौम यक़ूमुल हिसाब, जिस दिन हिसाब कायम होगा। सबसे पहले अपनी बख्शिश की दुआ मांगी, फिर अपने माँ बाप की बख्शिश की दुआ मांगी, फिर तमाम मोमिनों की बख्शिश की दुआ मांगी। यही है इल्म और उसका तकाजा, कि दर्जा बदर्जा फिर दुआएं भी मांगे अपनी बख्शिश की कसरत से। ये बख्शिश का महीना है, अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे गुनाहों को बख्श दे और हमें माफ़ फरमा दे। और फिर अपने वालिदैन के लिए दुआ, कसरत से दुआ, अल्लाह ताला उनकी भी मगफिरत फरमा दे और उनके लिए आसानियों का मामला कर। और फिर तमाम मोमिनों के लिए दुआ मांगी। और हरगिज आप गुमान करें अल्लाह ताला को, और हरगिज आप अल्लाह ताला को बेखबर ना गुमान करें इससे जो वो जालिम अमल करते हैं। यकीनन वो मोहलत देता है उन्हें उस दिन तक के लिए जिस दिन आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। वो दौड़ रहे होंगे यानी महशर की तरफ, अपने सरों को उठाए हुए, और उनकी तरफ निगाह नहीं लौटेगी, और उनके दिल अक्ल व शऊर से खाली होंगे। जैसे सर उठाए, जैसे भागे जा रहे ना, जैसे हवनक हो जाता है इंसान, जैसे बिल्कुल दहशत जदा हो जाता है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दिन से उन्हें डराओ जबकि अजाब उन्हें आ लेगा। उस वक्त ये जालिम लोग कहेंगे, ए हमारे रब हमें थोड़ी सी मोहलत और दे दे, हम तेरी दावत को लब्बैक कहेंगे और रसूलों की पैरवी करेंगे। मगर इन्हें साफ साफ जवाब दे दिया जाएगा, क्या तुम वही लोग नहीं हो जो इससे पहले कस्में खा खा कर कहते थे कि हम पर तो कभी जवाल आता ही नहीं है। हालांकि तुम इन कौमों की बस्तियों में रह बस चुके थे जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया था, और देख चुके थे कि हमने उनके साथ क्या सलूक किया, और उनकी मिसालें दे दे कर हम तुम्हें समझा भी चुके थे। उन्होंने अपनी सारी ही चालें चल देखी, मगर उनकी हर चाल का तोड़ अल्लाह के पास था, अगरचे उनकी चालें ऐसे गजब की थी कि पहाड़ उनसे टल जाएंगे। फला तहसबन्नल्लाह मुखलिफा वअदिही रुसुलह इन्नल्लाह अजीजुन ज़ुन्तिक़ाम। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम हरगिज ये गुमान ना करो कि अल्लाह कभी अपने रसूलों से किए हुए वादे के खिलाफ करेगा। अल्लाह जबरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। डराओ उन्हें उस दिन से जिस जब जमीन और आसमान बदल कर कुछ से कुछ कर दिए जाएंगे। यानी कयामत के दिन ये जमीन ऐसी नहीं होगी या आसमान ऐसा नहीं होगा कि जैसा कि नजर आ रहा है। इस रोज तुम मुजरिमों को देखोगे कि जंजीरों में हाथ पांव जकड़े होंगे। वह बरज़ू लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, अब वो लोग अल्लाह के सामने होंगे जो कि एक बहुत जबरदस्त है। और आप देखेंगे मुजरिमों को उस दिन के वो जकड़े हुए होंगे जंजीरों में, उनकी कमीज़ें गंधक की होंगी और वो उनके चेहरों को ढांकती होगी आग, ताकि अल्लाह ताला बदला दे हर नफ्स को उस अमल का जो उसने कमाया। बेशक अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है।
یہ قرآن ایک پیغام ہے لوگوں کے لیے، اور تاکہ وہ لوگ ڈرائے جائیں اس کے ذریعے سے، تاکہ وہ جان لیں کہ صرف وہی اللہ معبود برحق ہے، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں عقل والے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض لوگ عذاب کے ساتھ ٹخنوں تک آگ میں ڈوبے ہوں گے، یعنی ہر ایک کا عذاب الگ الگ ہوگا۔ بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ گھٹنوں تک آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ ناک کی ابری ہوئی ہڈی تک آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، یعنی منہ ان کے بیچ میں آ چکے ہوں گے، اور بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ سینے تک آگ کے عذاب میں ڈوبے ہوں گے، بعض لوگ پورے کے پورے آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرنا۔ سورۃ الحجر۔ الف لام را، تلک آیات الکتاب و قرآن مبین۔ اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ الف لام را، یہ آیات ہیں کتاب الہی و قرآن مبین کی۔ بعید نہیں کہ ایک وہ وقت آ جائے گا جب وہی لوگ جنہوں نے آج دعوت اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، پچھتا پچھتا کر کہیں گے کہ کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہوتا۔ چھوڑو انہیں، کھائیں پیئیں مزے کریں اور غفلت میں ڈالے رکھے ان کو جھوٹی امید، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا۔ یعنی کہ یہ محدود مدت تک کے لیے ہے، اور محدود مدت تک میں ان کو اس وقت سے فائدہ اٹھانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہم نے اس سے پہلے جس بستی کو بھی ہلاک کیا اس کے لیے خاص مہلت عمل لکھی جا چکی تھی۔ کوئی قوم نہ اپنے مقرر وقت سے پہلے ہلاک ہو سکتی ہے اور نہ اس کے بعد چھوٹ سکتی ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں اے وہ شخص جس پر ذکر نازل ہوا ہے تو یہ تو یقیناً دیوانہ ہے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تانا دیا جاتا تھا نا کہ آپ مجنون ہیں۔ اگر تو سچا ہے تو ہمارے سامنے فرشتوں کو کیوں نہیں لے آتا؟ ہم فرشتوں کو یوں ہی نہیں اتارا کرتے، جب وہ اترتے ہیں تو حق کے ساتھ اترتے ہیں، پھر لوگوں کو مہلت نہیں دی جاتی۔ بے شک ہم ہی نے اس کو نازل کیا ہے، یہ ذکر قرآن ہے، اور بے شک ہم ہی اس کے البتہ محافظ ہیں۔ اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجے کئی رسول آپ سے پہلے بھی، پہلے گروہوں میں، اور نہیں آتا ان کے پاس کوئی رسول مگر وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اسی طرح ہم داخل کرتے ہیں ان مذاق اڑانے والوں کو مجرموں کے دلوں میں۔ یعنی کہ جو مجرموں کا دل ہوتا ہے اس میں قرآن کیسے اترتا ہے کہ وہ بس اس کو لائٹ لیتے ہیں، اس میں ہنسی مذاق اڑاتے رہتے ہیں۔ اور یہاں جو ہے نا کذالک نسلکہ فی قلوب المجرمین، تو مجرموں کے دل میں جس سے نہیں ہوتا کہ سوئی چبھتی ہے، کہ آیات اترتی ہیں تو وہ ان کو چبھن محسوس ہوتی ہے، وہ چونکہ وہ تو اس میں پھر ان چیزوں کو لے کے وہ صرف ان کا مذاق اڑاتے رہتے ہیں۔ وہ اس پر ایمان نہیں لایا کرتے، قدیم سے اس قماش کے لوگوں کا یہی طریقہ چلا آ رہا ہے۔ اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ کھول دیتے اور وہ دن دہاڑے اس میں چڑھنے بھی لگتے، تب بھی وہ یہی کہتے کہ ہماری آنکھوں کا دھوکا ہو رہا ہے، بلکہ ہم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ البتہ تحقیق ہم نے آسمان میں برج بنائے، ان کو دیکھنے والوں کے لیے مزین کیا، اور ہم نے ہر شیطان مردود سے اس کی حفاظت کی۔ کوئی شیطان ان میں راہ نہیں پا سکتا الا یہ کہ کچھ سنگن لے لے، اور جب وہ سنگن لینے کی کوشش کرتا ہے تو اس شعلہ روشن اس کا پیچھا کرتا ہے۔ تو یہ جو آسمان پر جو ستارے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بات کر رہا ہے، اور یہ جو شہاب شہاب مبین ہے، شہاب ثاقب جو ہوتے ہیں، یہ ان کی بات ہو رہی ہے۔ تو ستاروں کا جو اللہ تعالیٰ نے مقصد بنایا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم ستاروں کا علم حاصل کرنا شروع کر دیں اور غلط طرف چلے جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے علم نجوم یعنی ستاروں کا علم حاصل کیا، اس نے جادو کا ایک حصہ سیکھا، جتنا سیکھے گا اتنا زیادہ ہی جادو میں مبتلا ہوگا۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ستاروں کا ذکر ہونے لگے تو خاموشی اختیار کرو، یعنی اس میں اپنی کوئی رائے نہ دو۔ آج کل تو بہت زیادہ ہوتا ہے نا، سوشل میڈیا پہ بھی لوگ ستاروں کے ذریعے سے پرڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں ہم تو بس ایسے ہی سن رہے ہیں، یعنی کہ
जस्ट फॉर द सेक ऑफ लिसनिंग ना, तो वो भी नहीं करना चाहिए, तब इस तरह भी सुनना नहीं चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे बाद में आने वाले जमाने में अपनी उम्मत से सबसे ज्यादा तीन बातों का डर है: सितारों पर ईमान, तकदीर को झुटलाना, और हुक्मरानों का जुल्म करना। हमने जमीन को फैलाया, उसमें पहाड़ जमाए, उसमें हर नौ की नबातात ठीक ठीक नबी तुली मिकदार में के साथ उगाई, और उसमें मईशत के असबाब फराहम किए तुम्हारे लिए भी और उन बहुत सी मखलूकात के लिए भी जिनके तुम राज़िक नहीं हो। कोई चीज ऐसी नहीं जिसके खजाने हमारे पास ना हो। और हमने हवाएं भेजी बोझल, चुनांचे हमने नाजिल किया आसमान से पानी, फिर हमने पिलाया तुम्हें वो पानी, और तुम नहीं हो इस पानी को जखीरा करने वाले। तो अल्लाह ताला ने जो आसमानों से पानी बरसाया है, ये बादल अपनी मर्जी से तो नहीं बरस पड़ते ना, जब अल्लाह का हुक्म होता है तो ये बरस पड़ते हैं, जब वो बोझल होते हैं और अल्लाह का हुक्म होता है तो वो बरस पड़ते हैं। और अगर एक इलाके में बहुत बादल भी नजर आ रहे हैं, अचानक से वो आसमान साफ हो जाता है क्योंकि हवाएं उनको उड़ा के कहीं और ले जाती हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ होती थी, वो क्या होती थी कि ए अल्लाह, बारिश वाली हवा हो, बेबरकत ना हो। अल्लाहुम्मा ला कहल ला अकीमा, कि ए अल्लाह ताला बारिश वाली हवा हो, बेबरकत ना हो, ऐसी ना हो कि बेबरकती हो उसमें। जिंदगी और मौत हम देते हैं, और हम ही सबके वारिस होने वाले हैं। पहले जो लोग तुम में से हो गुजरे हैं, इनको भी हमने देख रखा है, और बाद आने वाले भी हमारी निगाह में है। यकीनन तुम्हारा रब इन सबको इकट्ठा करेगा। वो हकीम भी है और अलीम भी। और अलबत्ता तहकीक हमने पैदा किया इंसान को बजने वाली मट्टी से, यानी सड़े हुए गारे से, और जिन अ, को हमने पैदा किया इसको इससे पहले सख्त हरारत वाली आग के शोले से। फिर याद करो इस मौके पर जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से एक इंसान को पैदा कर रहा हूँ। जब मैं उसे पूरा बना चकूं और उसमें अपनी रूह से कुछ फूंक दूं तो तुम सब उसके आगे सजदे में गिर जाना। चुनांचे तमाम फरिश्तों ने सजदा किया सवाए इब्लीस के। इसने सजदा करने वालों का साथ देने से इनकार कर दिया। रब ने पूछा, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तूने सजदा करने वालों का साथ देने से इनकार कर दिया है? उसने कहा, मेरा ये काम नहीं है कि मैं इस बशर को सजदा करूं जिसे तूने सड़ी हुई सूखी मिट्टी के गारे से पैदा किया है। रब ने फरमाया, अच्छा, तू निकल जा यहाँ से क्योंकि तू मरदूद है। और अब रोजे जजा तक तुझ पर लानत है। इसने अर्ज किया, मेरे रब, बात यह है कि तू फिर मुझे इस रोज तक के लिए मोहलत दे जबकि सब इंसान दोबारा उठाए जाएंगे, यानी कयामत के दिन तक। फरमाया, अच्छा, तुझे मोहलत है इस दिन तक जिसका वक्त हमें मालूम है, यानी कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह सुबहाना ताला को है। लोग इस पे भी अब अंदाजे लगाते रहते हैं ना कि आज से 10 साल बाद कयामत कायम हो जाएगी, आज से 5 साल बाद जमीन खत्म हो जाएगी। इस पे भी तो अंदाजे लगाते हैं, लेकिन कयामत कब आएगी ये सिर्फ अल्लाह सुबहाना ताला को मालूम है। वो बोला, मेरे रब, जैसा तूने मुझे बहकाया, नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला को इल्जाम दे रहा है कि जैसे तूने मुझे बहकाया, इसी तरह मैं जमीन में इनके लिए दिल फरेबियां पैदा करके इन सबको बहका दूंगा। तो शैतान का बहकाने का तरीका वारदात को शैतान यहाँ बता रहा है कि वो क्या करेगा, जमीन में जो चीजें उनको खूब बना सवार के दिखाएगा, उनको खूब खूबसूरत बना कर दिखाएगा। वो जैसे हिजाब लेना है ना, तो वो क्या कहता है कि नहीं, ये तो बाल ही तो असल खूबसूरती है। असल चीज तो ये है कि आपके बाल हों तो फिर आपकी पूरी लुक आती है। तो बालों को कवर क्यों कर रहे हो? जैसे आदम अलैहिस्सलाम को उसने कहा कि इस दरख्त को खा लोगे तो तुम अल्लाह के करीब हो जाओगे, तुम बुजुर्ग फरिश्ता बन जाओगे। तो शैतान इंसान को दुनिया को खूबसूरत बना के दिखाता है, बुराइयों को खूबसूरत बना के दिखाता है कि नहीं नहीं, ये तुम झूठ थोड़ी बोल रहे हो, ये तो तुम भलाई के लिए कर रहे हो जो कुछ कर रहे हो। ये सब शैतान की चाल है। और अलबत्ता मैं जरूर गुमराह करूंगा उन सब
को, उसने कोई ये नहीं कहा कि इस अच्छा तेरे जो बंदे हैं उनमें से मैं मर्दों को करूंगा औरतों को नहीं करूंगा, या औरतों को करूंगा मर्दों को नहीं करूंगा, या बच्चों को नहीं करूंगा। सब के सबको, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, सिवाय तेरे उन बंदों को जो कि चुने हुए हैं। यानी चुने हुए से क्या मतलब है, जो खालिस हो। खालिस से क्या मुराद है? अल्लाह ताला ने दुनिया में दो तरह के लोग भेजे हैं। एक वो जो कि शैतान के बहकावे में आ जाते हैं, शैतान की चालों में आ जाते हैं। और वो जो दूसरों के जो शैतान की चाल में नहीं आते हैं। तो बस इसके अलावा कोई तीसरी कैटेगरी नहीं है। और ये जो अल्लाह ताला ने बताई है, तो एक हो गए शैतान के फॉलोअर्स, और वो एक हो गए अल्लाह के फॉलोअर्स। जैसे अल्लाह ताला ने कहा ना, क़ाल हाज़ा सिरातुन अलैया मुस्तकीम, उसने यानी अल्लाह ने कहा यही रास्ता मुझ तक सीधा जाता है। तो एक एक रास्ता है शैतान का रास्ता, एक रास्ता है अल्लाह का रास्ता। बस ये दो कैटेगरीज हैं, इसके अलावा कोई कैटेगरी नहीं। मुझे जायजा ले, क्या मैं शैतान के रास्ते पर हूँ, क्या मैं अल्लाह के रास्ते पर। हमेशा हर जगह अपने आप को चेकलिस्ट में डालते रहते हैं, तो यहाँ अपने आप को बस दो अ, वो बनाए, जैसे वो बार कोड बनती है, ट्री जैसे बनता है ना। तो ट्री बनाए, एक जगह बस लिखे अल्लाह का रास्ता और एक जगह लिखे शैतान का रास्ता, और अपना नाम नीचे लिखे उसके कि मैं शैतान के रास्ते पे हूँ या मैं अल्लाह के रास्ते पे हूँ। तो वो हमारे लिए एक वो रहती है, चेकलिस्ट रहती है कि नहीं, मुझे ये काम नहीं करना, मुझे शैतान के रास्ते पे नहीं जाना। क्योंकि शैतान हर लम्हे हमें बहकाने की कोशिश करता है। बेशक मेरे बंदे तेरे लिए नहीं है उन पर कोई गलबा, मगर जिसने पैरवी की तेरी अ, गुमराहों में से। और बेशक जहन्नुम ही उनकी जाए वादा है सबके सबकी। इस जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए उन गुमराहों में से एक हिस्सा है अलग किया हुआ। तो हर दरवाजे के लिए एक मखसूस हिस्सा है। कौन किस दरवाजे से जाएगा ये भी पता है ना, ये भी लिखा हुआ है। अब 7 दरवाजे हैं और किसी दरवाजे से मेरा नाम पुकारा जाता है कि आ जाएं आप, इस दरवाजे से आपको आना है, नाउजुबिल्ला। और आगे क्या है? तंदूर है, आग है, आग का अलाव है, उससे उसको दाखिल होना है वहां। इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व उयून, बेशक मुत्तकी लोग अ, बागात में और चश्मों में होंगे। उनसे कहा जाएगा तुम दाखिल हो जाओ उनमें सलामती के साथ बाअमन होकर। तो मुत्तकीन के लिए क्या है? अमन और सलामती की जगह, चश्मे, बागात। और हम निकाल देंगे जो कुछ उनके सीनों में होगा, बाहम कोई कीना। और वो भाई भाई होंगे, तख्तों पर आमने सामने होंगे। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबर दीजिए मेरे बंदों को कि यकीनन मैं बहुत ज्यादा बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला हूँ। और ये कि बिलाशुबा मेरा अजाब वही अजाब है, बड़ा दर्दनाक। और इब्राहिम के मेहमानों की बाबत खबर दे दीजिए इन्हें। अब अल्लाह के मुखलिस बंदों में से एक मुखलिस बंदे की बात हुई है कि इब्राहिम के मेहमानों की खबर दे दीजिए जिस वक्त वो दाखिल हुए उस पर, उन्होंने कहा सलाम। यानी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका क्या था? सलामती से बात करना। तो ये क्या हुआ? मुखलिसीन जो होते हैं, जो खालिस अल्लाह के बंदे होते हैं, उनका तौर तरीका ये हुआ। इस इब्राहिम ने कहा तहकीक हम तो तुमसे डरते हैं कि जब वो उनके पास आए और उनको सलाम किया तो उसने कहा हमें तुमसे डर लगता है। तो फरिश्तों ने कहा, क्या कहा? उन्होंने जवाब दिया डरो नहीं, हम तुम्हें एक बड़े सयाने लड़के की बशारत दे रहे हैं। कौला अबशरतुमूनी, क्या इब्राहिम ने कहा क्या तुम मुझे खुशखबरी देते हो बावजूद इसके कि मुझको बुढ़ापा आ पहुंचा है? सो अब किस चीज की तुम मुझे खुशखबरी देते हो? उन्होंने कहा हम बशारत देते हैं तुझे हक की, लिहाजा तू नाउमीदों में नाउमीदों में से ना हो जाओ, यानी नाउमीदी करने वालों में से ना हो जाओ। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अपनी रब की रहमत से मायूस तो गुमराह लोग ही हुआ करते हैं। यानी उन्होंने कहा मैं नाउमीद नहीं हूँ ऑब्वियसली, लेकिन सरप्राइज्ड थे, है ना, हम समझ सकते हैं इस चीज को।
फिर इब्राहिम ने पूछा, ए फरिश्तों, वो मुहिम क्या है जिस पर आप हजरात तशरीफ लाए हैं? वो बोले, हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं, यानी कौम लूत की तरफ। सिर्फ लूत के घर वाले मुस्तस्ना हैं, इन सबको हम बचा लेंगे, सवाए इसकी बीवी के, कि जिसके लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने मुकर्रर कर दिया है कि वो पीछे रह जाने वालों में शामिल है। फिर जब फरिश्ते लूत के घर पहुंचे तो उसने कहा, आप लोग अजनबी मालूम होते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी नहीं पहचाना, लूत अलैहिस्सलाम ने भी फरिश्तों को नहीं पहचाना। और तो इससे ये बात पता चलती है कि पैगंबर जो होते हैं ना, वो गैब का इल्म नहीं रखते हैं। इनको नहीं पता था कि ये जो फरिश्ते हैं ये इंसानी शक्ल में आए हैं। उन्होंने जवाब दिया, नहीं, बल्कि हम वही चीज लेकर आए हैं जिसके आने में ये लोग शक कर रहे थे। हम तुमसे सच कहते हैं कि हम हक के साथ तुम्हारे पास आए हैं। लिहाजा अब तुम रातों रात अपने घर वालों को लेकर निकल जाओ और खुद उनके पीछे चलो। तुम में से कोई पलट कर ना देखे, बस सीधे चले जाओ जिधर जाने का तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। और इसे हमने अपना ये फैसला पहुंचा दिया कि सुबह होते होते उन लोगों की जड़ काट दी जाएगी। इतने में शहर के लोग खुशी के मारे बेताब होकर लूत अलैहिस्सलाम के घर चढ़ आए। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, भाइयों, ये मेरे मेहमान हैं, मेरी रुसवाई ना करो। अल्लाह से डरो और मुझे रुसवा ना करो। वो बोले, क्या हम बारहा तुम्हें मना नहीं कर चुके कि दुनिया भर के ठेकेदार ना बनो? यानी तुम्हें क्या जरूरत है हमें इतनी नसीहतें करने की? हम तो मना कर चुके हैं, बड़े नसीहत करने वाले हो। लूत अलैहिस्सलाम ने आजिज होकर कहा कि अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, यानी इनसे निकाह कर लो। तेरी जान की कसम ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त इन पर एक नशा सा चढ़ा हुआ था जिसमें वो आपस से बाहर हो रहे थे। अल्लाह सुब्हानहू ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान की कसम खा रहे हैं कि इनकी ख्वाहिश, इनकी जो आंखों पर ख्वाहिश की पट्टी पट्टी बंधी हुई थी। और ये हकीकत है कि इंसान अल्लाह के हुक्म को जब फरामोश कर लेता है तो गाफिल हो जाता है, गफलत में पड़ जाता है। फिर एक तरह से गोया कि वो अंधा बहरा गूंगा हो जाता है, उसको कुछ समझ नहीं आता, उस पर नशे की सी कैफियत होती है। फिर आप उसको समझाएं भी सिखाएं भी तो उसको कुछ भी समझ नहीं आता। आखिरकार वो फटते ही उनके एक जबरदस्त धमाके ने आ लिया और हमने इस बस्ती को तलपट करके रख दिया और उन पर पकी हुई मिट्टी के पत्थरों की बारिश बरसा दी। इस वाकये में बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो साहिब फिरासत हैं। और वो इलाका जहाँ ये वाकया पेश आया था गुजरगाह आम पर मौजूद है, इसमें सामान्य इबरत है उन लोगों के लिए जो साहिब ईमान है। और ऐका वाले, वो भी जालिम थे। ऐका एक बस्ती का नाम है, ऐका जिसे कहते हैं। तो देख लो, हमने भी उनसे इंतकाम लिया और इन दोनों कौमों के उजड़े हुए इलाके खुले रास्ते पर वाक़ हैं। हजर के लोग भी रसूलों की तकजीब कर चुके थे। हिजर के लोग भी रसूलों की तकजीब कर चुके थे। हमने अपनी आयत इनके पास भेजी, अपनी निशानियां उनको दिखाई, मगर वो सबको नजरअंदाज ही करते रहे। ये जो हिजर है ना, ये कौम समूद यानी मदियन के लोग थे। वो पहाड़ तराश तराश कर मकान बनाते थे और अपनी जगह बिल्कुल बेखौफ और मुतमईन थे। बेखौफ और मुतमईन इंसान कब होता है? जब उसको यकीन होता है कि उस पर तो कोई अजाब आ ही नहीं सकता, इतने मजबूत घर है, कौन कैसे आ सकता है अजाब, हम तो उस पे चले जाएंगे। फिर एक चीख ने आ पकड़ा जबकि वो सुबह के वक्त में दाखिल होने वाले थे, यानी अर्ली मॉर्निंग में। उनको एक जबरदस्त धमाके ने आकर पकड़ लिया और उनकी कमाई उनको कुछ काम नहीं आई। हमने जमीन और आसमान को और उनके साथ सब मौजूदात को हक के सिवा किसी और बुनियाद पर तख्लीक नहीं किया है। और फैसले की घड़ी यकीनन आने वाली है, बस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम दरगुजर से काम लो। यकीनन तुम्हारा रब सबका खालिक है और सब कुछ जानता है। और हमने तुमको 7 ऐसी आयत दे रखी हैं जो बार बार दोहराए जाने के काबिल है। वो कौन सी आयत है? सूरतुल फातिहा। और तुम्हें कुरान अजीम अता किया है। तुम इस मताए दुनिया की तरफ आंख उठाकर ना देखो, यानी इसे कुछ अहमियत ना दो जो हमने इनमें से मुख्तलिफ किस्म के लोगों को दे रखी हैं, और ना इनके हाल पर आप अफसोस करें। इन्हें छोड़कर ईमान लाने वालों के लिए अपने बाजू झुकाए रखें।
اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو کہ میں تو صاف صاف تنبیہ کرنے والا ہوں۔ یہ اسی طرح کی تنبیہ ہے جیسی ہم نے ان تفرقہ برداروں کی طرف بھیجی تھی، جنہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا ہے۔ تو قسم ہے تیرے رب کی، ہم ضرور ان سب سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ تو قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اس میں سے اپنی مرضی کے احکامات کو لے لینا، اور جو احکامات سمجھ نہ آئے ان کو چھوڑ دینا۔ قسم ہے تیرے رب کی، ہم ضرور ان سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے۔ بس اے نبی، جس چیز کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کھول کر سنا دیجیے، اور شرک کرنے والوں کی ذرا پرواہ نہ کیجیے۔ تمہاری طرف سے ہم ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہیں، جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی معبود قرار دیتے ہیں، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا۔ اور البتہ تحقیق ہم جانتے ہیں کہ بے شک آپ کا سینہ تنگ ہوتا ہے ان باتوں کی وجہ سے جو یہ کہتے ہیں۔ بس آپ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کیجیے اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، اور آپ اپنے رب کی عبادت کریں یہاں تک کہ آپ کے پاس یقین آ جائے، یعنی موت آ جائے۔ تو جب بھی ہم دین کے کسی بھی چیز پہ عمل کریں اور لوگ ہمارا مذاق اڑائے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی تسبیح بیان کرنی چاہیے، اور اس کی حمد کے ساتھ بیان کرنی چاہیے، سجدوں کی کثرت کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ آم، موت تک، مرتے دم تک اپنی عبادت پر قائم رہنا چاہیے، لوگوں کو چھوڑ کر۔ یعنی لوگوں کو چھوڑنے کا مطلب ہے کہ لوگوں کی باتوں کو چھوڑ کر اپنے کام پہ فوکس رکھنا چاہیے، اور اس کے بعد آم، کثرت سے اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ النحل۔ أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کا حکم آ پہنچا سو تم جلدی نہ طلب کرو اس سے، وہ پاک ہے اور بزرگ ہے اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ وہ اس روح کو اپنے جس بندے پر چاہتا ہے اپنے حکم سے ملائکہ کے ذریعے نازل فرما دیتا ہے۔ تو کفار جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار عذاب کا مطالبہ کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہتے تھے کہ اگر تم نہیں مانو گے تو تم پر عذاب آ جائے گا۔ تو تو یہی ہے کہ ہجرت کے جو فیصلے کا اعلان ہوا تو فوراً یہ ارشاد ہوا کہ اللہ کا عذاب جب حکم آئے گا تو پھر فوراً نازل ہو جائے گا، پھر اس میں ایک ذرا سی بھی دیر نہیں لگی۔ اور پھر بس سمجھے کہ ہجرت کے بعد 10 سال میں ہی پورا زمین کا نقشہ تبدیل ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب جس چیز کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو وہ پھر لازمی اس کو کرتا ہی ہے۔ اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا حق کے ساتھ، اور وہ بہت بلند اور بالا تر ہے اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اس نے انسان کو ایک نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ ناگہاں جھگڑنے والا ہو گیا، اور اسی نے چوپائے بھی پیدا کیے تمہارے لیے کہ تاکہ تم ان سے فائدہ اٹھاؤ، اور ان کے کئی فائدے ہیں، ان میں سے کچھ کو تم ان کی کچھ کھالوں کو استعمال کرتے ہو اور کچھ کو تم کھاتے ہو۔ اور تمہارے لیے ان چارپائیوں میں رونق بھی ہے، اور جب تم شام کے وقت ان کو چرا کر لاتے ہو، اور جب تم صبح کے وقت چرانے جاتے ہو، اور وہ تمہارے بوجھ اٹھا لے جاتے ہیں اس شہر کی طرف، کہ نہیں ہو تم اس پہنچنے والے اس شہر تک مگر ساتھ مشقت کے، یعنی کہ ایسے تو تم نہیں پہنچ سکتے تھے ان جانوروں کی، ایسے تمہیں کیا فیسلٹی ہوئی کہ تم آرام سے ان جگہوں پہ بھی پہنچ جاتے ہو جہاں انسان نہیں پہنچ پاتا۔ بلا شبہ تمہارا رب البتہ بہت ہی شفقت کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ابھی بھی دیکھیں بہت سے علاقے ایسے ہیں، اتنی ترقی ہو گئی ہے، گاڑیاں ہیں، سب کچھ ہے، لیکن کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں پر جانوروں کے ذریعے ہی سواری ہوتی ہے۔ اور اس نے گھوڑے پیدا کیے اور خچر اور گدھے تاکہ تم ان پر سوار ہو، اور زینت کے لیے، اور وہ پیدا کرتا ہے جو تم نہیں جانتے ہو۔ یعنی سفاری کو اللہ تعالیٰ نے تو پہلے دن ہی پیدا کر دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں پیدا کی نا جو ہمیں سہولت دینے کے لیے پیدا کی گئی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی
जानवरों के साथ सवारी का तसव्वुर मौजूद ही था। लेकिन क्या है, जानवरों के साथ एहसान का मामला करना है, उनके हुकूक का ख्याल रखना है, और उन पर सवारी करते हुए ऐसा बोझ नहीं लादना जो वो उठा ना सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऊंट लाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऊंट के पास से गुजरे जिसका पेट भूख की वजह से चिपक गया था। उसको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन बेजबानों के मामले में अल्लाह से डरो, अच्छी हालत में इन पर सवारी करो और अच्छा खिलाओ पिलाओ। सुनन नबी दाऊद की रिवायत है। और अल्लाह के ही जिम्मे है सीधा रास्ता बताना, जबकि रास्ते टेढ़े भी मौजूद हैं। अगर वो चाहता तो तुम सबको हिदायत दे देता। वही है जिसने आसमान से तुम्हारे लिए पानी बरसाया, जिससे तुम खुद भी सैराब कर होते हो और तुम्हारे जानवरों के लिए भी चारा पैदा करता है। एक ही जमीन है जिससे इंसान भी फायदा उठाता है और जानवर भी उठाता है। वही इस पानी के जरिए खेतियां उगाता है और जैतून और खजूर और अंगूर और तरह तरह के दूसरे फल पैदा करता है। उसमें एक बड़ी निशानी है उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। इसने तुम्हारी भलाई के लिए रात और दिन को और सूरज और चांद को मुसख्खर कर रखा है, और सब तारे भी उसके हुक्म से मुसख्खर हैं। उसमें बहुत सारी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अक्ल से काम लेते हैं। और ये जो बहुत सी रंग बिरंग चीजें से तुम्हारे लिए जमीन में पैदा कर रखी हैं, इनमें भी जरूर निशानी है उन लोगों के लिए जो सबक हासिल करने वाले हैं। तो असल चीज क्या है कि हमें गौर व फिक्र करना है और इनसे सबक हासिल करना है, और इन निशानियों के जरिए से अल्लाह का कुर्ब तलाश करना है। वही है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को मुसख्खर कर रखा है ताकि तुम उससे तरोताजा गोश्त लेकर खाओ, और उससे जीनत की वो चीजें निकालो जिन्हें तुम पहना करते हो, यानी जेवरात वगैरह, जैसे बड़े पर्ल्स होते हैं, इस तरह की चीजें। तुम देखते हो कश्ती समंदर का सीना चीरती हुई चलती है, ये सब कुछ इसलिए कि तुम अपने रब का फजल तलाश करो और उसके शुक्रगुजार बनो। ये सब कुछ अल्लाह ताला ने फ्री ऑफ कॉस्ट हमें दे दिया ना। आज अगर हमें कहीं पर कहें कि किसी भी जो ब्रांड है, अ, मतलब ये अगर कहा जाता है कि ये किसी भी ब्रांड में कोई हाईएस्ट, तो अगर कहीं पे भी किसी भी ब्रांड पे अगर जो है वो सेल लगी हुई होती है तो उसको क्या कहा जाता है कि आप अगर आपने बिल फर्ज आपको 2 सूट लेने हैं तो कहा जाए कि आपके ऊपर आप 2 सूट लेंगे तो आपको 5 सूट फ्री मिलेंगे। तो आप बताएं उस शॉप का क्या हाल हो, फ्री में मिल रहा है ना। तो टूट पड़ेंगे ना लोग और कहेंगे हाँ ये तो फलाना ब्रांड है, इसका तो कपड़ा ऐसा होता है, इसको पहन के तो इंसान पता नहीं क्या बन जाता है, और मुफ्त में हमें 4 5 कपड़े मिल रहे हैं, तो हम तो बस, हम तो दीवानगी तारी हो जाए ना। तो पूरी कायनात सोचे, पूरी कायनात जो कुछ जमीन और आसमान में कितना कुछ है जो अल्लाह ताला ने हमें फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया। खुद हमारी जात तो है ही है, लेकिन हमारी जात के अलावा फिर हमारी औलाद जो अल्लाह ने हमें फ्री ऑफ कॉस्ट दे दी है, फिर उसके बाद हमारी इतनी सारी नेमतें जो अल्लाह ताला ने फ्री ऑफ कॉस्ट दे दी हैं, तो हम उसकी क्या कदर करते हैं। हम उससे ज्यादा उन चीजों की कदर करते हैं जो दुनियावी तौर पे हमें एक पर एक मिल जाती है ना, डील्स की सूरत में। उसने तुम्हारी भलाई के लिए रात और दिन को और सूरज और चांद को मुसख्खर कर रखा है। और ये जो बहुत सी रंग बिरंग चीजें इसने तुम्हारे लिए जमीन में पैदा कर रखी हैं, इनमें भी जरूर निशानी है उन लोगों के लिए जो सबक हासिल करने वाले हैं। वही है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को मुसख्खर कर रखा है ताकि तुम उससे तरोताजा गोश्त लेकर खाओ, और उससे जीनत की वो चीजें निकालो जिन्हें जिन्हें तुम पहना करते हो। इसने जमीन में पहाड़ों की मेखें गाड़ दी ताकि जमीन तुमको लेकर ढलक ना जाए। उसने दरिया जारी किए और कुदरती रास्ते बनाए ताकि तुम हिदायत पाओ। उसने जमीन में रास्ता बताने वाली अलामतें रख दी हैं, और तारों से भी लोग हिदायत पाते हैं। क्या फिर वो अल्लाह जो सब कुछ पैदा करता है उसकी तरह है जो कुछ पैदा नहीं करता? क्या फिर तुम नसीहत नहीं पकड़ते? और अगर तुम गिनो अल्लाह की नेमतों तो तुम ना गिन सकोगे उनको। बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला है।
और अल्लाह जानता है जो तुम छुपाते हो और जो तुम जाहिर करते हो। और वो लोग जिनको वो पुकारते हैं अल्लाह के सिवा, नहीं वो पैदा कर सकते कोई भी चीज, जबकि वो खुद पैदा किए गए हैं। वो मुर्दे हैं, जिंदा नहीं है, और नहीं वो शऊर रखते कि कब दोबारा उठाए जाएंगे। यानी जो शख्स इल्म हासिल नहीं करता और जो जानना नहीं चाहता, जो शऊर हासिल नहीं करना चाहता, वो जिंदा होके भी अल्लाह के नजदीक कैसा है? गोया कि मुर्दा है। जैसे एक मुर्दे के आप सर पे एक मुर्दा कोई पड़ा हो, कोई मैयत हो, और उसके साथ कोई शेर चल रहा हो, कोई कोई छिपकली चल रही हो, तो उससे कहे मुर्दे से कि तुम उठो उठो उठो, ये तुम्हें आगे खा जाएगा। तो वो मुर्दा तो नहीं समझ सकता, वो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता इस वक्त कि वो उसको खाए या पिए, ही इज डेड। इसी तरह से एक जिंदा इंसान के ऊपर फितनों का की बरसात हो रही हो, और उसका दिल मुर्दा है, तो फिर उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा उन सारी निशानियों का, उन सारी चीजों का जो आसपास हो रही है, क्योंकि उसने इल्म हासिल ही नहीं किया, अपने आप को बचाने की कोशिश ही नहीं की। तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, चुनांचे वो लोग जो ईमान नहीं लाते, आखिरत के साथ उनके दिल इनकारी हैं, और वो तकब्बुर करते हैं। तो ये तकब्बुर है, आखिरत का इनकार करना, इल्म हासिल ना करना, अल्लाह के रास्ते में ना चलना, जो है ये तकब्बुर है। और यकीनन बेशक अल्लाह जानता है जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। बिलाशुबा तक अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह सुब्हानह ताला हमारे दिल से किब्र को खत्म कर दे, आजिज़ी लेकर आए। और जब कहा जाता है उनसे कि क्या है जो अल्लाह सुब्हानह ताला या तुम्हारे रब ने नाजिल किया, तो वो कहते हैं बातिल दास्तानें पहले लोगों की, यानी कि ये किस्से कहानियां हैं। ये तो जो कुरान है ये तो जस्ट स्टोरी टेलिंग है और कुछ भी नहीं है। वो इसको जो है वो इसके हकाइक को नहीं समझते, ताकि वो उठाएं अपने बोझ पूरे के पूरे कयामत के दिन। और कुछ बोझ उन लोगों के भी जिन्हें वो गुमराह करते हैं बगैर इल्म के, यानी उनको देख के जो और लोग उनको फॉलो करते हैं वो उनके बोझ भी उठाएंगे। आगाह रहो वो जो बोझ उठा रहे हैं। कितना बुरा बोझ है ना, जैसे हम कहीं पे भी जाते हैं और अगर हम अपना कोई बैग उठाया हुआ हो, तो कोई और हमें कहे कि तुम मेरा भी बैग उठा लो, तो हम उससे कहते हैं हम तुम्हारा बैग क्यों उठाए, हमारा अपना वजन काफी नहीं है उठाने के लिए। तो इसी तरह से जो गुनाह हम करें और हमारे गुनाह को देख के बाकी लोग फॉलो करें, तो उस गुनाह का बोझ भी हम उठाएंगे। कितना बुरा वो बोझ है। तहकीक मकर किया था उन लोगों ने जो उनसे पहले थे, चुनांचे आया अल्लाह का अजाब उनकी इमारत को तबाह करने के लिए बुनियादों से। तो उनकी छतें उन पर गिर पड़ी, और उनके ऊपर से उनके पास अजाब आया जहां से वो शऊर नहीं रखते थे। फिर कयामत के दिन वो अल्लाह रुस्वा करेगा उन्हें और कहेगा, कहाँ है मेरे शरीक, वो जो थे तुम जिनके बारे में मोमिनों से झगड़ा करते। कहेंगे वो लोग जो इल्म दिए गए, बिलाशुबा रुसवाई आज के दिन काफिरों पर है। यानी आज के दिन की रुसवाई और बुराई सब किसके हिस्से में आएगी? काफिरों के। वो लोग के कब्ज करते हैं उनकी रूहें फरिश्ते, इस हाल में कि वो जुल्म करने वाले थे अपनी जानों पर। और वो पेश करेंगे, यानी मौत के वक्त वो कहेंगे अस्सलाम, यानी कि सुलह, कि सलामती में रख हमें, नहीं थे हम अमल किया करते कोई भी बुरा। नहीं, मौत को देख के फरिश्तों से कहेंगे कि नहीं नहीं, बस हम तो अच्छे थे, हम तो बुरे नहीं थे। तो फरिश्ते कहेंगे क्यों नहीं, बेशक अल्लाह खूब जानता है साथ इसके जो तुम अमल किया करते थे। उन्हें कहा जाएगा बस तुम दाखिल हो जाओ जहन्नुम के दरवाजों में, हमेशा रहोगे इसमें। तो यकीनन बुरा है वो ठिकाना तकब्बुर करने वालों के लिए। और जब कहा जाता है उन लोगों से जो परहेजगार हुए, क्या है चीज, क्या है वो चीज जो तुम्हारे रब ने नाजिल की, तो वो कहते हैं खैर। यानी जो तकवा इख्तियार करने वाले हैं वो हमेशा वो हक को पहचानते हैं, वो कुरान को समझते हैं, तो वो हक को भी पहचानते हैं। उन लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की इस दुनिया में अच्छा बदला है, और अलबत्ता आखिरत का घर बेहतरीन है। और अलबत्ता बहुत ही अच्छा है वो घर परहेजगारों के लिए। बागात जिनमें हमेशा के लिए बागात हैं, और वो उसमें दाखिल होंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं, और उनके लिए होगा उसमें जो वो चाहेंगे। इसी तरह अल्लाह ताला मुत्तकियों को जजा देता है। वो लोग कब्ज करते हैं उनकी रूहें फरिश्ते, यानी ये जो मुत्तकी लोग हैं, जब इनकी जब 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 इनकी रूहें कब्ज हो रही होती हैं, इस हाल में कि वो पाक होते हैं कुफ्र शिर्क से, तो फरिश्ते कहते हैं सलाम हो तुम पर, तुम दाखिल हो जाओ जन्नत में बवजह उनके जो तुम अमल किया करते थे। तो अमाल की बुनियाद पर अंजाम नजा के आलम से शुरू नजर आना शुरू हो जाएगा। नहीं वो इंतजार करते मगर ये कि आए उनके पास फरिश्ते, या आए हुक्म आपके रब का। इसी तरह किया था उन लोगों ने जो उससे पहले थे, और अल्लाह ताला ने उन पर जुल्म नहीं किया, लेकिन वो अपने नफ्सों पर खुद ही जुल्म करते थे। चुनांचे उनको बुराइयां पहुंची जिनका वो इर्तिकाब किया करते थे, और उनको घेर लिया अजाब ने।
साथ उसके जो वो मजाक उड़ाया करते थे। और कहा उन लोगों ने जिन्होंने शरीक ठहराया कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो हम इबादत ना करते अल्लाह के सिवा किसी और चीज की, और ना हमारे बाप दादा, और ना हम हराम करते उसके हुक्म के बगैर किसी चीज को। इसी तरह किया था उन लोगों ने जो उनसे पहले थे, चुनांचे नहीं है रसूलों पे कुछ और भी मगर सरे पहुंचा देना। यानी दूसरों को ब्लेम देने लगेंगे, हालांकि जिम्मेदार वो खुद हैं। और अलबत्ता तहकीक हमने भेजा हर उम्मत में एक रसूल, ये कि तुम इबादत करो अल्लाह की और तागूत से बचो। फिर बाज उनमें से वो थे कि जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी, और बाज उनमें से वो थे कि साबित हो गई उन पर गुमराही। चुनांचा तुम जमीन पर सैर करो, फिर देखो कैसा हुआ अंजाम झुटलाने वालों का। तो हमारा क्या मकसद होना चाहिए जमीन पे घूमने फिरने का? कि हम इबरत हासिल करें जो कुफर करने वाले हैं उनके अंजाम से। अगर आप हिर्स करें इनको हिदायत पर लाने की, यानी कि अगर आप ये चाहें कि ये लोग हिदायत पर आए, तो बेशक अल्लाह नहीं हिदायत देता उसको जिसे वो गुमराह करता है, और नहीं है उनके लिए कोई मददगार। यानी जो हिदायत, अगर हम चाहते भी हैं किसी को हिदायत देना, तो हम हिदायत नहीं दे सकते उसको जिसने अपने लिए खुद ही हिदायत का रास्ता नहीं चुना, और अल्लाह ताला ने उसको फिर हिदायत नहीं देनी। और उन्होंने कस्में खाई अल्लाह की, और अपनी पुख्ता कस्में कि अल्लाह ताला दोबारा नहीं उठाएगा उसको जो कि मर जाता है। भला क्यों नहीं, वादा है उसके जिम्मे सच्चा, और लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं। वो लोग जिन्होंने कुफर किया कि बेशक वही थे झूठे। यकीनन हमारा कहना किसी भी चीज के लिए जब हम इरादा करें इसका कि ये होता है, तो हम कहते हैं इसको हो जा, तो वो हो जाती है। और वो लोग जिन्होंने हिजरत की अल्लाह की राह में उसके बाद कि वो जुल्म किए गए, अलबत्ता हम जरूर ठिकाना देंगे उनको दुनिया में अच्छा, और अलबत्ता आखिरत का अजर उनका बहुत ही बड़ा है। काश के होते वो जानने वाले। वो लोग जिन्होंने सब्र किया और अपने रब ही पर वो भरोसा करते हैं, और नहीं हमने भेजे आपसे पहले मगर मर्द ही हम वही करते थे उनकी तरफ। चुनांचे तुम पूछो अहले जिक्र से अगर हो तुम जानते होते। पिछले रसूलों को भी हमने रोशन निशानियां और किताबें देकर भेजा था, और अब ये जिक्र तुम पर नाजिल किया है ताकि तुम लोगों के सामने इस तालीम की तशरीह और तौदीह करते जाओ जो उनके लिए उतारी गई है, और ताकि लोग खुद भी गौर व फिक्र करें। तो कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों उतारा? गौर व फिक्र करने के लिए। किस पर उतारा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और क्या हुक्म किया कि उनको, लोगों को मुख्तलिफ तरीके से समझाया जाए, बताया जाए, ताकि वो गौर व फिक्र करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर तुम्हारा कोई दुनियावी मामला हो तो तुम खुद उसके बारे में ज्यादा जानते हो, हाँ अगर दीन का मामला हो तो मेरी तरफ लाया करो। तो इसीलिए दीन में जो बिदात का आगाज होता है वो इन्हीं बात से होता है कि फिर हम जो है वो खुद ही से खुद कोई चीज नेकी समझ के करना शुरू हो जाते हैं और दीन को पहचानते ही नहीं। क्या फिर बेखौफ हो गए वो लोग जिन्होंने तदबीरें की बुरी, इस बात से कि अल्लाह ताला धसा देगा उनको जमीन में, या उन पर अजाब आएगा जहां से वो शऊर नहीं रखते होंगे, या अ, अल्लाह ताला उनको पकड़ लेगा उनके चलने फिरने की हालत में, और फिर वो अल्लाह ताला को आजिज नहीं कर सकते, या वो पकड़ ले उनको इस हाल में कि वो खौफजदा हो। तो बेशक आपका रब अलबत्ता बहुत शफकत करने वाला, निहायत रहम करने वाला है। क्या उन्होंने देखा नहीं इस बात को, जो भी पैदा की है अल्लाह ताला ने, कोई भी चीज इसका साया झुकता है दाएं और बाएं तरफ से सजदा करते हुए अल्लाह ताला को, और वो अल्लाह के सामने आजिजी करने वाले हैं। और अल्लाह ही के लिए है सजदा करती हर वो चीज जो आसमानों और जमीन में है, और कोई भी चलने वाला जानवर और फरिश्ते, और वो तकब्बुर नहीं करते, और वो अपने रब से डरते हैं जो उनके ऊपर है, और वो करते हैं वही कुछ जो वो हुक्म दिए जाते हैं। यहाँ पे आगे सजदा आई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सजदा करते हुए बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है, पर सजदों में कसरत के साथ दुआ किया करो, ऐसा सजदा पसंदीदा है। और अल्लाह ने कहा मत तुम बनाओ माबूद दो, यकीनन वो एक ही माबूद है। सो मुझी से बस तुम डरो, और उसी के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, और उसी के लिए है इताअत हमेशा। क्या फिर गैर अल्लाह से तुम डरते हो? और जो कुछ तुम्हारे पास है कोई भी नेमत तो वो अल्लाह ही की तरफ से है, फिर जब तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचती है तो उसी की तरफ तुम आहुजारी करते हो। फिर जब वो तकलीफ हटा देता है तुमसे तो उसी वक्त एक फरीक तुम में से अपने रब के साथ शरीक ठहराने लगता है। यानी अल्लाह ताला को भूल जाते हैं और फिर किसी बुत के सामने सजदा रेज होते हैं, किसी मजार पे जाके सजदा करने लगते हैं।
تاکہ وہ ناشکری کریں ان نعمتوں کی جو ہم نے ان کو دی۔ سو تم فائدہ اٹھا لو، چنانچہ ان قریب تم جان لو گے۔ اور وہ ٹھہراتے ہیں ان معبودوں کے لیے جن کی بابت نہیں وہ جانتے، ایک حصہ ان میں سے جو ہم نے رزق دیا ان کو۔ اللہ کی قسم، البتہ تم ضرور پوچھے جاؤ گے اس بارے میں جو تم اللہ پر جھوٹ باندھتے ہو۔ تو بعض دفعہ تو لوگ ڈاکٹروں کی بھی عبادت شروع کر دیتے ہیں نا، کہ کسی کے اولاد نہیں ہوتے تو ڈاکٹر، اولاد ہوتی ہے تو ڈاکٹر کے پاس جا کے کہتے ہیں آپ کی وجہ سے میرے ہاں جو ہے نا یہ اولاد ہوئی ہے، نعوذ باللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کرے، اللہ نے جو علم دیا ہے ان کو، اس علم کی وجہ سے انہوں نے آپ کو فائدہ پہنچا، تو اصل شکر جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے۔ اور وہ ٹھہراتے ہیں اللہ کے لیے بیٹیاں کہ وہ پاک ہے، اور ان کے لیے وہ ہے جو وہ چاہتے ہیں، یعنی بیٹے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو وہ کہتے ہیں کہ بیٹیاں ہوں گی، اور ہمارے لیے بیٹے ہوں گے۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ جس کی کہ انسان جو اپنے لیے چوز کرتا ہے دوسرے کے لیے بھی پھر وہی چوز کرتا ہے، لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایک مثال سے ان کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ اللہ کے لیے وہ بیٹیاں تجویز کرتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو اس سے پاک ہے، اور خود اپنے لیے وہ کیا چاہتے ہیں کہ ان کے ہاں بیٹے ہوں۔ اور جب خوشخبری دی جاتی ہے ان میں سے کسی ایک کو بیٹی کی پیدائش کی، تو ہو جاتا ہے اس کا چہرہ سیاہ، جبکہ وہ غم غصے سے بھرا ہوتا ہے۔ وہ چھپتا پھرتا ہے لوگوں سے بوجہ اس آر کے کہ جو خوشخبری وہ دیا گیا اس کے ساتھ، کیا وہ روک رکھے گا اس ذلت کے باوجود، یا گاڑ دبائے گا اس کو مٹی میں؟ آگاہ رہو، بہت ہی برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ تو اور ان لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے، آخرت پر بری مثال ہے، اور اللہ کے لیے سب سے اعلیٰ مثال ہے، اور وہ بڑا غالب بہت حکمت والا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کی تمام مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے نہ بیٹے اور نہ بیٹیوں میں کوئی فرق ہے۔ لیکن یہ جو عربوں میں ایک تھا کہ بیٹی کی خبر سنتے اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا تھا، اور وہ اس کو کہتا تھا کہ کیا میں اس کو زندہ رکھوں یا اس کو مار ڈالوں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اس عمل کی طرف جو ہے ان آیات میں بتا رہے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ آخرت پہ یقین نہیں رکھتے ان کے لیے یہ بہت بری بات، بری چیز ہے، برا عمل ہے جو یہ کرتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو کیونکہ وہ دل بہلانے والی اور اہمیت کی حامل ہوتی ہیں، یعنی مانوس کرنے والی ہوتی ہے، کیئرنگ ہوتی ہے، ماں باپ کا خیال رکھتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے مرد اور عورت کی نیچر میں فرق ہوتا ہے۔ جو کام اللہ نے بیٹوں سے لینا ہے وہ بیٹوں سے لیتا ہے، اور جو کام بیٹیوں سے لینا ہوتا ہے وہ بیٹیوں سے لینا ہوتا ہے، لہٰذا اس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی کمپیرزن نہیں رکھا۔ حدیث میں آتا ہے جس کی 3 بیٹیاں ان کو وہ اچھی طرح پالے پوس سے اچھی تربیت دے، وہ اس کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے گا۔ اگر کہیں اللہ لوگوں کو ان کی زیادتی پر فوراً ہی پکڑ لیا کرتا تو روئے زمین پر کسی متنفس کو نہ چھوڑتا، لیکن وہ سب ایک وقت مقرر تک کو مہلت دیتا ہے، پھر جب وہ وقت آ جاتا ہے تو اس سے کوئی گھڑی بھر بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا۔ آج یہ لوگ وہ چیزیں اللہ کے لیے تجویز کر رہے ہیں جو خود اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں، یعنی بیٹیوں کو خود نہیں پسند کرتے، اللہ اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے ہیں، اور جھوٹ کہتی ہیں ان کی زبانیں کہ ان کے لیے بھلا ہی بھلا ہے، ان کے لیے تو ایک ہی چیز ہے، وہ ہے دوزخ کی آگ، ضرور یہ سب سے پہلے اس میں پہنچائے جائیں گے۔ خدا کی قسم اے محمد، تم سے پہلے بھی بہت سی قوموں میں ہم رسول بھیج چکے ہیں، شیطان نے ان کے برے کرتوت ان کو خوشنما بنا کر دکھائے ہیں، اور رسولوں کی بات انہوں نے مان کر نہ دی، وہی شیطان آج لوگوں کا بھی سرپرست بنا ہوا ہے، اور یہ دردناک سزا کے مستحق بن رہے ہیں۔ ہم نے کتاب تم پر اس لیے نازل کی ہے کہ تم ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دو جن میں یہ پڑے ہوئے ہیں، اور یہ کتاب رہنمائی اور رحمت بن کر اتری ہے ان لوگوں کے لیے جو اسے مان لیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے نازل کیا آسمان سے پانی، پھر اس نے اس سے زمین کو زندہ کیا اس کی موت کے بعد، یعنی زمین جب بنجر ہوتی ہے، خشک ہوتی ہے، تو وہ ایک طرح سے مردہ ہوتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو زندہ کیا پانی بھیجنے کے بعد۔ ان فی ذلک لآیۃ لقوم یسمعون، بے شک اس میں البتہ بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور سے سنتے ہیں۔ غور سے سننا جو ہے وہ کیا ہے، اس بات کی علامت ہے کہ انسان حق کو پہچان سکتا ہے۔ آج کے لیے ہم اتنا ہی رکھتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ
کل ہم مزید آگے سے کنٹینیو کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.